We are live. Very nice. Assalamu alaikum. वालेकुम ग्लोबल अस्सलाम। एलिट फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम आज के इस ऑनलाइन मुशायरे में खुशी हो रही है आप तमाम दोस्तों को ऑन स्क्रीन देखकर। हालांकि ग्लोबल एलिट फाउंडेशन ग्लोबल पोएट्री क्लब के नाम से पहले प्रोग्राम का एहतमाम करती रही है और हम लोगों ने, मेरा ख्याल है कि 2020 के कोरोना के लॉकडाउन सीजन 1 से लेके अब तक, ऐसे तो दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस जिनके साथ हम काम करते हैं या जिनके लिए, जैसे कि गल्फ उर्दू काउंसिल और दूसरे प्रोग्राम भी, अगर उसको भी शामिल कर लिया जाए तो मसरूफियत का ये आलम रहा कि लामहदूद प्रोग्राम हम लोगों ने ऑनलाइन किए और आप तमाम दोस्त वक्तन फ़ौक्तन है बगैर तमाम प्रोग्राम में शामिल होते रहे हैं। ख़ासतौर से डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन साहब और रेशमा जदी साहिबा, ये हमारे उन पहले सफ़ के शुअरा दोस्तों में से हैं जो कि हमारे प्रोग्राम में पहले भी शामिल होते रहे और बाद में तमाम दोस्त भी, बल्कि शाजिया आलम शाजी भी, रियाज सागर साहब तो हमारे पहले दिन के नहीं, बल्कि कि यूं कहूँगा कि आपकी ही लीडरशिप में हम लोग ये काम शुरू से करते आ रहे हैं। और आज का ये प्रोग्राम आप तमाम दोस्तों को ये जान के, ये देख के खुशी हो रही होगी कि इस बार जो हमने प्रोग्राम की सीरीज जो शुरू की गई है, ये मेरा ख्याल है कि कमोबेश फरवरी में, 18 फरवरी से रमज़ान शुरू होने वाला है 2026 में, और तब तक ये प्रोग्राम के हम लोग चाहते हैं कि चलता रहे। और इस प्रोग्राम का उन्वान हम लोगों ने इसीलिए पोएट्री विद रियाज सागर दिया हुआ है। इसके कई दोस्तों की तरफ से ये मैसेजेस भी थे कि पोस्टर उर्दू में क्यों नहीं बनाए गए। हमने उनको बताया कि मुमकिन है कि इसमें हमारे देवनागरी वाले दोस्त और हिंदी वाले दोस्त भी तमाम शामिल होते रहेंगे, इसलिए बार बार पोस्टर को बदलना जो है वो एक सीरीज डिस्टरबेंस क्रिएट करेगी, तो की वजह से सबको यूनिफॉर्म हम रखना चाहते हैं। मुमकिन है कि दरमियान में कभी कभार बैकग्राउंड पोस्टर के हम बदल दिया करें वक्तन वक्तन जरूरतन, और ताकि टेस्ट भी बदलता रहे, लेकिन हम चाहेंगे कि रियाज सागर और पोस्टर ये सब कुछ एक तरफ बना रहे। और इस एक अदबी अदब का ये सिलसिला है, शेर व शायरी का, दोस्तों से मिलने और मिलने का। और बल्कि आप देखते होंगे कि हमारे प्रोग्राम जो फेसबुक के हमारे नाजरीन और सामीन के बहुत इतना व्यू तो होता है कि एक बड़े हॉल में प्रोग्राम किया जाए तो जितने सामीन की गुंजाइश हो सकती है, मैं समझता हूँ कि उससे 4 गुने से ज्यादा हमारे व्यू लगातार हमारे पास आते रहे हैं। हमारे प्रोग्राम्स जो फेसबुक के जरिए लाइव किए जाते हैं, ब्रॉडकास्ट होते हैं, वो करीब करीब 4-4 हज़ार दोस्त हमारे उस प्रोग्राम को देखते रहे हैं, जो कि किसी भी एक बड़े मैदान में इस प्रोग्राम को करने से मैं समझता हूँ कि ये ज्यादा बेहतर है। और इस प्रोग्राम में हमारे साथ तमाम काबिल कद्र शुरा शामिल होते रहे हैं, जैसा कि आज की फहरिस्त से भी आप अंदाजा कर सकते हैं कि इस वक्त हमारे पास अगर नौजवान शुरा की फहरिस्त में दिल्ली से अजीज अख्तर शामिल हो रहे हैं, धनबाद से शहाब अख्तर शामिल हो रहे हैं, तो खवातीन की नुमाइंदगी दिल्ली से ही रेशमा जैदी करेंगी और कराची से शाजिया आलम शाजी साहिबा। सीनियर शुरा की इस वक्त हमारे सामने आप देख रहे हैं कि भोपाल से डॉक्टर आजम साहब इस प्रोग्राम में शिरकत कर चुके हैं, और हमारे बड़े ही अजीज दोस्त और करम फरमा मोहतरम सईद नजर करपुई, जिनको कि हम लोगों ने ग्रेस दिया था ड्यूटी की वजह से, क्योंकि इस वक्त खलीजी ममालिक में इस वक्त अब जो है रियाज और कुवैत रीजन में 6:20 हुआ चाहता है और ऑफिशियल टाइम यहाँ पे 6 बजे है। तो जल्दी ही हमारे सईद नजर करपुई साहब भी इस प्रोग्राम में जुड़ेंगे। आज के प्रोग्राम की ताखिर होने का सबब जो है, बहुत दिन के बाद हम लोग ऑनलाइन प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं, इस वजह से कुछ टेक्निकल सेटिंग्स और की वजह से थोड़ी सी तकलीफ हुई आप लोगों को। उसके लिए मैं ग्लोबल एलिट फाउंडेशन की तरफ से माजरत खा हूँ
اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اسے درگزر کریں گے اور نیکسٹ ایپیسوڈ کو ہم لوگ وقت کے ساتھ اور ٹائم پہ ہم لوگ شروع کریں گے. تو ممکن ہے کہ اس طریقے کی جو ہے جو آج کے پروگرام میں ہوئی ہے یہ کچھ ایڈیشنل اس لیے بھی ہو گیا کہ جو دوست فرنٹ لائن پہ رہتے ہیں انہیں کبھی کبھی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے. اگلے ایپیسوڈ سے جب دوسرے دوست آئیں گے تو اس کو مزہ لیں گے وہ، اور ان کو یہ پریشانیاں نہیں ہوگی. تو آج کے پروگرام کی تاخیر کے لیے میں خصوصی طور پہ معذرت خواہ ہوں. پروگرام کی نظامت کے لیے ہم لوگوں نے جس طریقے سے پہلے اعلان کیا تھا کہ آج کے پروگرام نہیں بلکہ پوری سیریز کی اینکرنگ جو ہے عالی مرتبت محترم ریاض ساگر صاحب کریں گے، کیونکہ وہ ہمارے رہنما شروع سے ہیں اور اس پوری سیریز جو ہے انہی کے کاندھے پہ رکھی گئی ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ان کی نظامت جو کہ ملکوں کے سامعین اور ملکوں کے قارئین انہیں پسند کرتے ہیں، آپ سب لوگ پسند کریں گے اور اس ایک ذریعے سے بھی ہم ان کو بہت دور دور تک ان کی آواز کو پہنچانے میں کامیابی حاصل کریں گے. آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے. پروگرام کی آج کی صدارت کا اعلان پوسٹر پہ نہیں کر کے اسے ہم لوگوں نے تھوڑا سا خفیہ رکھا ہوا تھا. یہ آج کے پروگرام کی صدارت کریں گے عالی مرتبت محترم ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب. دکن کے حوالے سے اور اردو شاعری کے حوالے سے بہت ہی کامیاب اور بہت ہی بڑا نام پروفیسر سلیم محی الدین صاحب کا ہے. ان کی کئی کتابیں جو ہے منظر عام پہ آ چکی ہیں. جب محترم دوست ریاض ساگر صاحب نظامت پہ آئیں گے تب بتائیں گے کہ سلیم محی الدین صاحب کے اور کیا کیا کارنامے ہیں. میں نہیں چاہتا کہ بہت زیادہ وقت اب پہلے ہی جو کہ یہاں پہ ٹیکنیکل سیٹنگ کی وجہ سے ڈسٹرب ہوا ہے، میں اپنا کیمرہ بند بھی کروں گا اور ٹیکنیکل کام کے لیے تھوڑی دیر کے لیے یہاں سے ہو سکتا ہے کہ غیر حاضر رہوں. میں یہ مائک اب محترم ریاض ساگر صاحب کے حوالے کرتا ہوں تاکہ آج کے پروگرام کی کاروائی کو وہ پورے فارمیلٹی کے ساتھ وہ اسٹارٹ کریں. میں آپ سب کا استقبال کرنے کے لیے بیچ میں مداخلت کر گیا تھا، اس کے لیے بھی میں معذرت ہوں. میں آپ کے ساتھ بنا رہوں گا. محترم ریاض ساگر صاحب، مائک آپ کے حوالے. بہت بہت شکریہ محترم ڈاکٹر افروز عالم صاحب. آج کی اس خوبصورت محفل کے صدر عالی وقار، اردو ادب کی بہت ہی عظیم با کمال اور باغ و بہار شخصیت محترم پروفیسر سلیم محی الدین صاحب، شعراء اکرام، معزز شاعرات اور پٹل کے اس پار ہمارے معزز ناظرین گرامی، السلام علیکم، آداب، گڈ ایوننگ. ستارے توڑ کے گردوں سے لائے جاتے ہیں، ستارے توڑ کے گردوں سے لائے جاتے ہیں، لہو سے نقش تمنا بنائے جاتے ہیں. یہ بزم عشق ہے، اہل وفا کی محفل ہے، یہاں چراغ نہیں دل جلائے جاتے ہیں. کیا بات ہے. گلوبل ایلیٹ فاؤنڈیشن کے اس خوبصورت ادبی کہکشاں میں میں آپ کا دوست ریاض ساگر آپ تمام حضرات کا استقبال اور خیر مقدم کرتا ہوں. آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ان تمام حضرات کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں جو پٹل کے اس پار بیٹھ کر ہمارے پروگراموں کو سنتے ہیں، ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، شعراء اکرام کو داد و تحسین سے نواز کر ہمارے مشاعروں کی آبرو اور وقار میں اضافہ کرتے ہیں. آج جیسا افروز عالم صاحب نے بتایا کہ ایک طویل عرصے کے بعد ہم مل رہے ہیں. ایک زمانہ وہ تھا، کووڈ-19 کا آشوب دور تھا، پوری دنیا ٹھہر سی گئی تھی اور ہم لوگ اپنے اپنے گھروں میں قید ہو کر رہ گئے تھے. ہماری زندگیاں مفلوج ہو کر رہ گئی تھی اور ہم یہ سوچتے تھے کہ ہمیشہ خوف زدہ بدحواس رہتے تھے، ہمیشہ خوف زدہ بدحواس رہتے تھے، ہم اپنے گھر میں بھی اکثر اداس رہتے تھے. اس زمانے میں ڈاکٹر افروز عالم صاحب نے ایک بڑی پہل کی کیا کہنا اور شاید ہندوستان میں پہلی بار انہوں نے زوم مشاعروں کی شروعات کی. ایلیٹ پوئٹری کلب کے ذریعے، گلوبل وادی سخن کے ذریعے سینکڑوں مشاعروں کا انعقاد کیا. کئی گھنٹے تک ہم لوگ مشاعروں میں بیٹھتے تھے، اکثر 4 5 گھنٹے کے بھی مشاعرے ہوتے تھے کیونکہ ہمیں ادبی غذا ملتی تھی. اس ادبی غذا نے ہمارے حالات بہت بہتر بنا دیے تھے اور ہم لوگ اکثر کہتے تھے کہ ہمارا جذبہ تعمیر دیکھ لے دنیا، سجا رہے ہیں قفس کو بھی آشیاں کی طرح.
یہ ڈاکٹر واہ افروز عالم صاحب کا کمال تھا کہ انہوں نے ہندی، اردو، انگلش کے تمام دنیا بھر کے ساہتیہ کاروں اور ادیبوں کو اکٹھا کر کے ایک گلوبل ولیج بنا دیا تھا. لیکن حالات سازگار ہوئے، ہم لوگ سب لوگ زمینی مشاعروں میں مصروف ہو گئے. بہت بہت دنوں تک ملاقاتیں نہیں ہوئی، حالانکہ کئی لوگوں نے ہمیں باہر بھی بلایا. مسقط میں ہم گئے، انہوں نے بلایا، کیا نام ہمارے طفیل صاحب نے، اور اللہ کا شکر ہے دوحہ قطر میں شہاب الدین صاحب نے بلایا. کئی جگہ ہم لوگ گئے، یہاں بھی بڑے بڑے مشاہدے پڑے. لیکن ابھی کچھ دن پہلے شازی عالم شازی اور کئی لوگوں نے شکایت کی کہ آپ لوگ ہمیں بھول گئے. اب پروفیسر سلیم محی الدین صاحب تو بالکل ہی بھول گئے ماشاءاللہ. ان کے ساتھ بہت سارے مشاعرے ہم لوگوں نے پڑھے، لیکن آج یہ صدارت کا حق ادا کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے. تو کم سے کم انشاءاللہ. زمینی مشاعروں میں نہ صحیح لیکن زوم کے مشاعروں میں ہماری ملاقاتیں ہوتی رہیں گی. بہرحال بہت لمبی گفتگو میں نہیں کرنا چاہوں گا. آپ تمام حضرات کا استقبال کرتا ہوں کیونکہ وقت کافی ہو گیا ہے، اور صدر محترم کی اجازت سے آج کے اس خوبصورت شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں ان دعائیہ جی کلمات کے ساتھ کہ محبت ہی میرا ایمان کر دے، میرے مولا مجھے انسان کر دے. واہ محبت ہی میرا ایمان کر دے، میرے مولا مجھے انسان کر دے. میں جب بولوں تو مہکے ساری محفل، میرا لہجہ عظیم الشان کر دے. سبحان حضرت اللہ، سبحان جوش ملیح آبادی نے کہا تھا کہ زندگی کے ابتدائی دور میں بھی کم سے کم عرش تک انسان کو پرواز کرنا چاہیے، اور جب جنبش میں آ جائے پرو بالے حیات، عرش سے پرواز کا آغاز کرنا چاہیے. آج ہمارے ساتھ بہت ہی معتبر شعراء اکرام موجود ہیں. بہت دنوں کے بعد ایک ایسی خوبصورت محفل آراستہ کی گئی ہے جس میں ملک اور بیرون ملک کے وہ تمام معتبر شعراء ہیں جن کا کلام ہمارے دل و دماغ کو معطر کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے. آج کی اس محفل میں کچھ نوجوان شعراء بھی ہیں، ہمارے بہت ہی اکابرین بھی ہیں. تو میں صدر محترم کی اجازت سے سب سے پہلے آپ کی ملاقات کرانا چاہتا ہوں جی دہلی کی نئی نسل کے اس بہت ہی خوش فکر، خوش کلام، حوصلہ مند اور باصلاحیت شاعر سے، جو اپنے کلام کے ذریعے جہاں ایک طرف اپنے محبوب سے گفتگو کرتا ہے تو دوسری طرف حیات و کائنات کے مسائل اور زندگی کی سچائیوں کو اس طرح بے نقاب کرتا ہے کہ کہانی اس کی روداد جہاں معلوم ہوتی ہے، جو سنتا ہے اسی کی داستاں معلوم ہوتی ہے. میرا روح سخن ہے جناب عزیز کیا اختر کی جانب کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. عظیم محترم اور استاد محترم ڈاکٹر افروز عالم کا بھی شکر گزار ہوں اس معتبر بزم میں مدعو کرنے کے لیے. صدر محفل کی اجازت سے جی ارشاد ہو. دل حزین سے رگے چشم نم ہے محو قتال. دل حزین سے رگے چشم نم ہے محو قتال. اس کے شوخ نگاہ صنم ہے محو قتال. بہت شکریہ. دل حزین سے رگے چشم نم قتال، زبس کے شوخ نگاہ صنم ہے محو قتال. اگرچہ دشمن جاں ہے مگر فریبی نہیں، اگرچہ دشمن جاں ہے مگر فریبی نہیں. دلوں کی ذات سے غم دم بدم ہے محو قتال. کیا قافیہ اور ردیف چلے ہیں یار. بہت شکریہ، ذرا نوازیے. گزر گئے ہیں زمانے مگر وہ آئے گا، مگر وہ آئے گا. مگر وہ آئے گا. گزر گئے ہیں زمانے مگر وہ آئے گا. مگر وہ آئے گا. دلیل عقل سے دل کا بھرم ہے محو قتال. دلیل عقل سے دل کا بھرم ہے محو قتال. گزر گئے ہیں زمانے مگر وہ آئے گا. دلیل عقل سے دل کا بھرم ہے محو قتال.
بہت شکریہ. خلاف شان تھا غم ہوا جو صف آرا، خلاف واہ شان تھا غم کی ہوا جو صف آرا، خوشی کی جنگ ہے جاری سو غم ہے محو قتال. اچھا کیا ہے. خوشی کہنا کی ہے؟ جنگ کیا بہت کیا خوب، بات. بہت خوب، بہت شکریہ. اور مقطع پیش کرتا ہوں. میں چاہ لوں بھی تو دشمن سے لڑ نہیں سکتا، کیا کہنا ہے؟ ہاں، چاہ لوں بھی تو دشمن سے لڑ نہیں سکتا، عزیز اس لیے میرا قلم ہے محو قتال. واہ کیا واہ بات ہے، واہ، واہ کیا واہ کہنے، واہ، کیا کہنے. کیا واہ. کہنا. بہت شکریہ حضرات. ایک اور غزل سے اشعار ہیں، ملاحظہ کرنا. جو لٹ ارشاد گیا ارشاد. تو ہر ایک ساز دستیاب ہوا، کیا کہنا ہے. آہا، آہا. جو لٹ گیا تو ہر ایک تو ہر ایک ساز ساز. دستیاب ہوا، بھٹک کے راہ تلاشی تو کامیاب ہوا، اچھا ہے. بھٹک کے راہ ارے کیا کہنے، کیا کہنے. تو کیا کامیاب کہنے ہوا. ہیں. واہ واہ واہ. بہت شکریہ. جو لٹ گیا تو ہر ایک ساز دستیاب ہوا، بھٹک کیا کے راہ واہ. تلاشی تو کامیاب ہوا. اور مطلع ثانی دیکھیں. میری ہی چشم سے سیراب وہ سراب ہوا، آہا، میری کیا ہی بات ہے. چشم سیراب وہ سراب ہوا، میں ہو گیا کوئی کانٹا تو وہ گلاب ہوا، میں ہو واہ. گیا کیا بات. تو وہ کیا گلاب محاورہ ہوا. بہت استعمال کیا کیا ہے کہنے ہیں. مسعود کیا کہ ہو کہنے ہیں. گیا کانٹا. بہت واہ. عمدہ. وہ گلاب ہوا. کیا کہنے ہیں. بہت خوب، بہت بہت. سوال کرتے زمانے گزر گئے مجھ کو، ہوں. سوال سوال کرتے کرتے سوال زمانے گزر کرتے گئے. زمانے گزر گئے. او. سکوت کر لیا تو پھر وہی جواب ہوا، سکوت بہت کر عمدہ. لیا اچھا ہے، تو پھر اچھا ہے. وہی سکوت جواب کر ہوا. لیے. پھر وہی شکریہ. جواب ہوا. سروں کے تاج ہوئے قوم کے چھپے رستم، واہ، سروں کے واہ. تاج قوم تاج کے چھپے چھپے رستم، رستم. بہت ستایا گیا جو کھلی کتاب ہوا، کیا واہ کہنا. واہ بہت واہ. واہ واہ. واہ واہ. جو کھلی واہ. کتاب ہوا. ہزار لوگ ہوئے ہیں مگر زیادہ دیر، ہوں. واہ. ہزار لوگ ہوئے ہیں مگر زیادہ دیر، بتاؤ کون سا جھوٹا یہاں جناب ہوا، بتاؤ کیا کیا کہنا ہے. واہ سارے جھوٹے واہ. جناب ہو رہے ہیں اب تو. بہت شکریہ. میری جدائی کے دن بھی بہت برے تھے مگر، ہوں. میری جدائی کے دن بھی بہت برے تھے مگر، غموں کا چھوڑ کے جانا بہت خراب ہوا، کیا واہ کہنا ہے. واہ واہ واہ. واہ. بہت کیا خراب کہنے. ہوا. کا پیش ہے. حقیقتوں کی حقیقت جو ہو گئی معلوم، ہوں. واہ. واہ. حقیقت کی حقیقت جو ہو گئی معلوم، عزیز دیکھ میرا روم روم خواب ہوا، ہاں. واہ واہ. عزیز میرا روم روم خواب ہوا. اگر اور گنجائش نہ ہو وقت کی تو میں یہیں پہ تمام کرتا ہوں، مگر نہ اجازت ہو تو. وہ وقت تو زیادہ ہی ہو رہا بھائی. آج جو ہے نا اختصار سے کام لینا ہے ہاں، کیونکہ 1 گھنٹہ اختصار سے کام ہم لوگ لینا ہے. چلے ہیں. ایگزیکٹلی آپ سبھی کا ایگزیکٹلی. میری مدد تھی، آپ سبھی کے درمیان کچھ سننے سنانے کی. بہت شکریہ. بہت اچھا کلام آپ نے پیش کیا ماشاءاللہ. آپ بہت کی شکریہ. فکر کی گہرائی اور احساس کی تازگی نے ہم سب کو متاثر کیا، اور صدر محترم اعظم صاحب اور ہمارے تمام لوگ آپ کو اپنی دعاؤں سے نواز رہے تھے، اور بہت شکریہ. اکابرین کی دعائیں آپ کو اسی طرح ملتی رہی، آپ کی حوصلہ افزائی ہوتی رہی، تو انشاءاللہ ایک دن آپ کا شمار ہندوستان کے بڑے شعراء میں ہوگا. ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ نے ہمارے آمین مشاعرے کا آمین بہت آمین. خوبصورت آغاز کیا. ہم آپ کے بے حد شکر گزار ہیں. جناب بہت عزیز بہت شکریہ. اختر صاحب کے اس کلام کے بعد، کیسے ڈرتی تھی چراغوں سے ہوا بھول گئے، کیسے ڈرتی تھی چراغوں سے کیسے ڈرتی تھی چراغوں سے ہوا بھول گئے، آندھیاں کٹتی تھی جس سے وہ دعا بھول گئے، اور اس واہ کی فرمائشیں، بچوں کی ضدیں، اپنی شراب، یہ تو سب یاد رہا، ماں کی دوا بھول گئے. واہ واہ دوستو، واہ. ہماری واہ زندگی واہ جن واہ واہ. کیفیات سے گزرتی ہے اس کا اثر ہماری شاعری پر ضرور ہوتا ہے. شاعری زندگی کا آئینہ ہوا کرتی ہے. اس میں حسن و عشق کی رنگین داستان بھی ہوتی ہے اور درد و غم کا اظہار بھی.
یہ محبت کا خوبصورت پیغام بھی دیتی ہے اور انقلاب کا نعرہ بھی بلند کرتی ہے۔ زندگی کے تمام تضادات سے گزر کر اپنے فن پاروں کی تخلیق کرنا ایک اچھے اور سچے شاعر کا فن ہوتا ہے، اور اس فن میں ماہر ہیں ہمارے شاداب اختر صاحب، جو دھنباد سے ہمارے مشاعرے میں آن لائن تشریف فرما ہے۔ غزل، نظم اور قطعات کے بہترین شاعر ہیں۔ ایک ادبی رسالہ بھی وہ نکالتے ہیں جس کے چیف ایڈیٹر ہیں، اور افروز عالم صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ ان کی بے شمار نظمیں نہ صرف ہندوستان بلکہ پوری دنیا کے اخبارات اور رسائل کی زینت ہمیشہ بنتی رہی ہیں۔ تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور وہ بھی اپنے کلام سے محظوظ فرمائیں۔ ارشاد ارشاد۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پہلے صدر محترم کی اجازت کے ساتھ اور تمام مشاعرے میں شامل اپنے دوستوں کی اجازت کے ساتھ ایک دو نظمیں چھوٹی چھوٹی پیش خدمت ہے۔ نظم کا عنوان ہے دانشور، واہ، انٹلیکچوئل۔ ہم نے بھی کیا کیا سوچا تھا، ہم نے بھی کیا بات، کیا کیا سوچا کیا تھا؟ سوچا تھا، دنیا کا بوجھ اٹھائیں گے اور دنیا کے بوجھ کو بہت ہلکا کر دیں گے۔ جو ہم سے پہلے نہ کر سکے کبھی، وہ کر کے دکھائیں گے، دنیا پہلے سے بہت بہتر بنائیں گے۔ ہم انشاءاللہ۔ نے بھی کیا کیا سوچا تھا، پر جب ہاتھ لگا کر دیکھا، دنیا اپنے اندازے سے اور میرے اندازے سے بھاری تھی، بہت زیادہ بھاری۔ پر جب ہاتھ لگا کر دیکھا تو دنیا اپنے اندازے سے اور میرے اندازے سے بھاری تھی، بہت بھاری۔ دنیا کو ہلکا کرنے کی کوشش میں ہم کب بھاری بن گئے معلوم ہی نہ ہوا، ہم کب بھاری بن گئے معلوم ہی نہ ہوا، معلوم ہی نہ۔ ایک اور مختصر سی نظم، جہاں میں رہتا ہوں۔ دنیا کے جو حالات ہیں، شاعری میں اشتہارے پہ بات ہوتی ہے، یہ نظم بھی آج کے حالات کے نظم۔ جہاں میں رہتا ہوں وہاں سب رہتے ہیں، میرے گھر کے قریب ہی ایک گدھا رہتا ہے جو بڑے خلوص سے ملتا ہے۔ ارے واہ، جہاں میں رہتا ہوں وہاں سب رہتے ہیں، میرے گھر کے قریب ہی ایک گدھا رہتا ہے جو بڑے خلوص سے ملتا ہے۔ وہیں پہ ایک لومڑی بھی رہتی ہے جس کے ہر بول میں مکاری ہے۔ وہیں پہ رہتے ہیں کوے، گدھ، الو، سیار، لکڑ بگھے اور پھاڑ کھانے والے شیر بھی۔ کیا بات۔ میرا شہر جہاں میں رہتا ہوں وہاں سب رہتے ہیں، میرے گھر کے قریب ہی ایک گدھا رہتا ہے جو بڑے خلوص سے ملتا ہے۔ وہیں پہ ایک لومڑی بھی رہتی ہے جس کے ہر بول میں مکاری ہے۔ وہیں پہ رہتے ہیں کوے، گدھ، الو، سیار، لکڑ بگھے اور پھاڑ کھانے والے شیر بھی۔ اب میں سوچتا ہوں میں ان لوگوں کے بیچ رہتا ہوں یا یہ لوگ میرے بیچ رہتے ہیں۔ اب میں سوچتا ہوں۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ محترم اعظم صاحب اور سید محمد افروز میرے دوست اور آپ تمام قابل لوگ موجود ہیں، ان کے نظر ایک بہت مختصر سی نظم کے میرا اس کا ساتھ۔ میرے بستر میں دیپک کی طرح میرے ساتھ کون جلتا ہے، میرے بستر میں دیپک کی طرح میرے ساتھ کون جلتا ہے، کون ہے جو میرے ساتھ دور بہت دور تک چلتا ہے، میرے غموں کے ساتھ میری ہڈیوں میں اترتا ہے۔
میرے بستر میں دیپک کی طرح میرے ساتھ کون جلتا ہے؟ کون ہے جو میرے ساتھ بہت دور تک چلتا ہے؟ میرے غموں کے ساتھ میری ہڈیوں میں اترتا ہے؟ کون ہے گئے رات جو میرے سانوں پہ سر رکھ کون ہے گئے رات جو میرے سانوں پہ سر رکھ مجھ کو بڑے پیار سے کہتا ہے ٹھیک ہے سب ٹھیک ہو جائے گا کیونکہ تم اکیلے تو نہیں، ٹھیک ہے سب ٹھیک ہو جائے گا کیونکہ تم اکیلے تو نہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کیا کہنا ہے شاعر اختر صاحب، بہت عمدہ۔ کیا نام محترم؟ بہت مختصر، کم وقت لوں گا میں، بہت مختصر ایک دو لفظ کہ میرے لفظ قلم خونی ہو گیا ہے، جب بھی کچھ لکھتا ہوں لفظ گولی بن جاتے ہیں، جب بھی کچھ لکھتا ہوں لفظ گولی بن جاتے ہیں۔ ایک اور مختصر سی نظم کی تیری سنگت، زلفوں کی خوشبو اندر تک اتر رہی ہے، ہوائیں سرسرا رہی ہیں، ہڈیوں میں کوئی راگ بج رہا ہے، یہ طبلہ خاموش ہے بہت، ساون کی فہاروں کی تھاپ تیز ہے، زلفوں کی خوشبو اندر تک اتر رہی ہے، ہوائیں سرسرا رہی ہیں، ہڈیوں میں کوئی راگ بج رہا ہے، یہ طبلہ خاموش ہے بہت، ساون کی فہاروں کی تھاپ تیز ہے، تم آؤ میرے سنگیت کو سنگت دینے کے لیے، تم آؤ میرے سنگیت کو کیا سنگت بات ہے، سنگیت کو سنگت دینے کے لیے بہت کیا اچھے، کہنا واہ ہے، واہ۔ بہت عمدہ ہے، واہ اور واہ۔ یہ اس مشاعرے کی آخری نظم، اور اس کے بعد رخصت، دوبارہ کبھی یہ سلسلہ ہوا اور فروری سے پہلے حاضر ہوں تو کچھ اور نظمیں جو میں نے اکنومیکل کہی ہیں وہ سنانے کا ایک موقع رہے گا۔ میں ایک آدرش بن سکتا ہوں، جی سچ ہے تم نے ہی کہا تھا مجھ سے میں خوبصورت ہوں، میری خوبیوں کا پتہ تمہارے پاس ہی تھا تم نے ہی دیکھا تھا، سچ ہے تم نے ہی کہا تھا مجھ سے میں خوبصورت ہوں، میری خوبیوں کا پتہ تمہارے پاس ہی تھا تم نے ہی دیکھا تھا، میری شرٹ کی خوبصورتی، میرے پینٹ کا رنگ، میری گھڑی کا ڈائل، میرے چشمے کا سیب، واہ، تم نے ہی پہلی بہت بار مجھے بتایا کہ میری انگلیوں کی انگوٹھیاں بڑی خوبصورت ہیں، سچ ہے تم نے ہی کہا تھا مجھ سے میں خوبصورت ہوں، میری خوبیوں کا پتہ تمہارے پاس ہی تھا تم نے ہی دیکھا تھا، میری شرٹ کی خوبصورتی، میرے پینٹ کا رنگ، میری گھڑی کا ڈائل، واہ، میرے چشمے کا شیپ، تم نے ہی پہلی بار مجھے بتایا کہ میری انگلیوں کی انگوٹھیاں بڑی خوبصورت ہیں، میری آنکھوں کی چمک اور چوڑی پیشانی تم ہی دیکھ پائی کیا تھی، ہوا؟ میں بہت کچھ تھا تمہاری نظر میں، واہ، کیا میری آنکھوں کہنے کی ہیں۔ چمک اور چوڑی That's پیشانی all تم ہی right. دیکھ پائی تھی، میں بہت کچھ تھا تمہاری نظر میں، یہ تم نے کون سا چشمہ پہنا ہے، یہ تم نے کون سا چشمہ پہنا ہے جس سے میری ہزار برائیاں تمہیں نظر نہیں آتی، یہ تم نے کون سا چشمہ پہنا ہے جس سے میری ہزار برائیاں تمہیں نظر نہیں آتی، تم نے ہی کہا تھا پہلی بار مجھ سے میں ایک آدرش بن سکتا ہوں لوگوں کے لیے، میں ایک آدرش بن سکتا ہوں لوگوں کے لیے، واہ، کیا واہ، کہنے ہیں، بہت کیا کہنے ہیں، بہت کیا کیا کہنا، کیا کہنے ہیں۔ مختلف رنگ و آہنگ کی شاعری پیش کر کے زندگی کی مختلف تصویروں کو ہمارے سامنے پیش کر رہے تھے محترم شہاب اختر صاحب۔ ان کی ان خوبصورت نظموں کے بعد آئیے آپ کو پھر غزل کے ماحول کی طرف لیے چلتا ہوں، ان اشعار کے ساتھ کہ زلف کو کالی گھٹا لب کو کمل کہتے ہیں، اس کی رنگین شرارت کو غزل کہتے ہیں، اور سنگ مرمر میں کہاں ہے جو چمک ہے اس میں، اس کا کیا سایہ کہنے ہے جسے تاج محل کہتے ہیں۔ ہے کوئی کیا خوبصورت کہنے احساس پتھروں کیا میں ڈھلتا ہے تو تاج محل بن جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ جب کوئی خوبصورت احساس پتھروں میں ڈھلتا ہے تو تاج محل بن جاتا ہے، موسیقی میں ڈھل کر خوبصورت نغموں کی شکل اختیار کر لیتا ہے، اور جب خوبصورت الفاظ کے پیکر میں ڈھلتا ہے تو ایسی شاعری کا جنم ہوتا ہے جس کی خوشبو ہمارے دل و دماغ کو معطر کرتی ہوئی روح کی گہرائیوں میں اترتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ ایسی خوبصورت شاعری کے لیے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، کراچی سے ہمارے
मुशायरे में ऑनलाइन तशरीफ फरमा हमारी बहुत प्यारी दोस्त, आलमी शोहरत याफ्ता शायरा, जो कराची में रोटरी क्लब की चेयरमैन है। अभी जहान रंग एक बहुत बड़ा उनका प्लेटफार्म है। एक माजूरों के लिए वो एनजीओ भी चलाती हैं और दुनिया की मुख्तलिफ तंजीमों से उनकी वाबस्तगी है। वाह 2 शेरी मजमूए उनके मंजर आम पर आ चुके हैं। बहुत फिक्र के साथ बहुत अच्छा शेर कहती हैं और बहुत ही खूबसूरत और दिलनशी अंदाज में उसको पेश करने का हुनर भी जानती है। मैं इस शेर के साथ के चांद भी हैरान, दरिया भी परेशानी में है। चांद भी हैरान, दरिया भी परेशानी में है। अक्स किसका है जो इतनी रोशनी पानी में है। गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरमा शाज़ी आलम शाज़ी से तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। अनम्यूट हो जाएं पहले, म्यूट है आपका। अच्छा, बहुत शुक्रिया रियाज साहब, और सबको मेरी जानिब से सलाम और आदाब। और इतनी अच्छी निज़ामत पे, और भाई तारुफ तो आपका जो होता है, मैं तो बड़ी हमतन गोश्त थी, पता नहीं किसके बारे में बता रहे हो, सुन रही थी। बहुत शुक्रिया एक बार आपका। और ये दोबारा आपने और डॉक्टर अफरोज ने ये सिलसिला शुरू किया है, तो सब दोस्तों से मुलाकात का बहाना भी अच्छा ही है। तो साहिब सदर की इजाजत से आप सबकी खूबसूरत समातों की नजर चंद अशार हैं, फिर एक गजल। साहिब सदर की इजाजत से कि अदाए इस्तकबाल है बेरुखी। मोहतरमा। ये अफरोज साहब हैं, डॉक्टर अफरोज आलम। जी, मैं अर्ज कर रहा था कि आपका आपका इस्तकबाल करो। इस्तकबाल है। बिस्मिल्लाह पढ़िए। बहुत शुक्रिया कि अदाए बेरुखी आखिर कहाँ तक, अदाए बेरुखी आखिर कहाँ तक, आखिर कहाँ तक, कभी तो मुस्कुरा कर देख लीजिए, कभी तो क्या बात मुस्कुरा है। कर देख लीजिए। गजल हूँ और गजल भी आप ही की, गजल हूँ और गजल भी आप ही की, आप ही सो की। मुझको गुनगुना कर देख लीजिए, क्या कहने, वाह मुझको क्या गुनगुना बात कर है। देख लीजिए। बहुत खूब। और कि फसानों में ढलने लगे हो तो सुन लो, फसानों में ढलने लगे हो तो सुन लो, फसानों की कोई हकीकत नहीं है, फसानों की कोई हकीकत नहीं है। तुम ही से इनमें सभी रंग वरना, तुम ही से है इनमें सभी रंग वरना, ये दुनिया कोई खूबसूरत नहीं है, ये दुनिया कोई खूबसूरत नहीं है। खूबसूरत नहीं है। अगर मुझसे कोई शिकायत नहीं है, तो क्या मैं ये समझूं मोहब्बत नहीं है। अच्छा है। खुदा बन रहे हैं यहाँ सब जमी के, खुदा बन रहे हैं यहाँ सब जमी के, किसी को किसी की जरूरत नहीं है, किसी को किसी की जरूरत नहीं है। और जुदा कर लिए हैं सभी उसने रास्ते, जुदा कर लिए हैं सभी उसने रास्ते, सभी उसने रास्ते। मुलाकात की कोई सूरत नहीं है, सूरत नहीं है, मुलाकात की कोई सूरत नहीं है। समझती रही जिसको मैं शाज़िया आलम, समझती रही जिसको मैं शाज़िया आलम, वो मेरे ख्यालों की जन्नत नहीं है, वो मेरे ख्यालों की जन्नत नहीं है। नहीं है। बात और एक है कि पढ़ने वाला कोई ना हो तो, पढ़ने वाला कोई ना हो तो, फिर मैं उर्दू कब तक लिखूं। पढ़ने वाला कोई ना हो तो, फिर मैं उर्दू कब तक लिखूं। आखिर अहले इल्म की शाज़ी, आखिर अहले इल्म की शाज़ी, मैं तू कब तक लिखूं। मैं तू क्या कहने, क्या मंजरनामा है, क्या कहना। और मेरी किताब जो आई है पलकों पे सजे ख्वाब से, एक मैं उसकी गजल सुनाती हूँ कि एक ताज़ा हकीकत से मिलाते हैं मुझे ख्वाब, एक ताज़ा हकीकत से मिलाते हैं मुझे ख्वाब, मंजर नए क्या क्या दिखाते हैं मुझे ख्वाब, दिखाते हैं मुझे ख्वाब। मंजर नए क्या क्या दिखाते हैं मुझे ख्वाब। ये कौन है, वो कौन है, मैं कौन हूँ, तुम कौन,
یہ کون ہے وہ کون ہے میں کون ہوں تم کون تم کون بارے میں یہاں سب کے بتاتے ہیں مجھے خواب بارے واہ میں یہاں سب کیا کے کہنا ہے؟ بتاتے ہیں بارے میں مجھے یہاں خواب سب کے بتاتے ہیں مجھے خواب کہ صدر صاحب کے اپنوں کے ارادے ہوں کہ دشمن کی کوئی چال واہ اپنوں کے اپنوں کے ارادے ہوں کہ دشمن کی کوئی چال اکثر تو یہ ہوتا ہے بچاتے ہیں مجھے خواب کیا کہنے اکثر ہیں تو یہ واہ ہوتا ہے بہت بچاتے ہیں مجھے بچاتے ہیں خواب مجھے خواب واہ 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 ایسے ہی نہیں بہت شکریہ ایسے ہی نہیں نیند سے جوڑا ہے تعلق ایسے ہی نہیں نیند سے جوڑا ہے تعلق سچ پوچھو تو آئینہ دکھاتے ہیں مجھے خواب کیا سچ کہنے ہیں پوچھو تو کہنے آئینہ دکھاتے ہیں مجھے دکھاتے ہیں خواب مجھے خواب اور میں کیوں نہ رکھوں اپنی سجا پلکوں پہ ان کو میں کیوں نہ میں رکھوں کیوں نہ رکھوں اپنی سجا پلکوں پہ ان کو آغوش میں یادوں کی سلاتے ہیں مجھے خواب آغوش میں یادوں کی سلاتے ہیں مجھے بتاتے خواب ہیں مجھے خواب پھولوں کا ستاروں کا بہاروں کا وفا کا پھولوں کا ستاروں کا بہاروں کا وفا کا اب دیکھنا ہے کس کا بناتے ہیں مجھے خواب اب کیا دیکھنا ہے کس کا بتاتے ہیں مجھے خواب ہے؟ اور لگتا ہے کہ ان سے تو میری دوستی کچھ اور ہے شازی ان سے تو ان سے میری دوستی کچھ اور ہے شازی سونے کیا کہنے نہیں دیتے تو جگاتے ہیں مجھے خواب کیا سونے کہنے ہیں اچھا نہیں کیا دیتے کہنا تو ہے؟ واہ جگاتے واہ ہیں مجھے خواب ایک واہ تازہ حقیقت سے ملاتے ہیں مجھے خواب منظر واہ پہ واہ بہت واہ اچھا کیا کیا دکھاتے واہ ہیں واہ مجھے خواب بہت کیا اچھا کہنے بہت ہیں اچھا اچھا مطلع ہے خوبصورت مطلع ہے جی جی واہ بالکل واہ بس ٹائم کی وہ ہے میرا خیال ہے وہ ریاض سنا ساگر دو صاحب چھوٹی ایک سی عالم لائن کے بعد دوسرے عالم کو بھی پڑھنا چاہیے اچھا ایک عالم کے بعد دوسرے بالکل عالم کو ہاں بالکل پڑھنا بالکل بالکل چاہیے ٹھیک کہا آپ نے بجا فارسی فرمایا آپ عالم نے کے بعد افروز عالم جی جی وہ ہمارے جی بجا صحیح بات دوست ہے اپنے یعقوب تصور صاحب کا خوبصورت مصرع اشعار یاد کی آ رہا ہے خوشبو کہتا ہے کہ بکھیر کر ایک انقلاب پس انقلاب رکھا ہے اپنے یا خوبصورت اشعار کی خوشبو بکھیر کر ہمارے دل و دماغ کو معطر کر رہی تھی محترمہ شازی عالم شازی صاحبہ بہت کم انہوں نے سنایا آج اگلی بار ان سے کچھ زیادہ سنیں گے کیونکہ وقت کی پابندی ہے اور وقت بہت زیادہ وقت ہو کی گیا ہے وجہ سے اب میں ان اشعار کے ساتھ کہ کیا افروز عالم صاحب کے لیے تو مجھے کوئی شعر ہی یاد نہیں آ رہا اب کیا پڑھوں وہ ان کے لیے ہے؟ بس میں پڑھنا شروع ایک کرتا ہوں ایک بس ایک ایک لفظ کا مفہوم بدل رکھا ہے وہ ایک ایک لفظ کا مفہوم بدل رکھا ہے آج سے ہم نے تیرا نام غزل رکھا ہے اور ہائے میں نے ہائے شاہوں کی محبت کا واہ واہ بھرم توڑ دیا میرے کمرے میں بھی ایک تاج محل رکھا ہے کیا کہنے بھائی غزل کیا کا کہنے میرے خوبصورت کمرے میں تاج بھی ایک محل تاج محل اپنے دل کے کمرے میں سجا کر پوری اردو دنیا کے دلوں کو اپنی شاعری کی خوشبو سے معطر کرنے والا وہ باکمال فنکار جن کے بارے میں نے شروع میں ہی بہت کچھ بتایا تھا آپ کو کہ پوری دنیا کے فنکاروں کو ایک گلوبل ولیج کی شکل میں انہوں نے اکٹھا کر دیا تھا اور کئی کتابوں کے 1 درجن سے زیادہ کتابوں کے وہ مصنف ہیں اور ان کی شخصیت کا کمال یہ ہے ان کی شخصیت میں وہ جادو ہے کہ جو بھی ان سے ایک بار ملتا ہے بس انہی کا ہو جاتا ہے میں تو انہیں شاعری سچی کا بات ہے بالکل کولمبس کہا سچی بات کرتا ہوں اکثر کیا کہ اچھا ہے کیا جانے اچھا ہے کتنے بہت سورجوں کا فیض حاصل ہے اسے جانے کتنے جانے سورجوں کتنے کا فیض سورجوں کا حاصل ہے اسے جو اس بھی ملتا سراپا گیا روشنی سے جو ملا روشن ہوا واہ بہت ہی واہ سادہ اور واہ شگفتہ انداز میں انسانی جذبات اور احساسات کی مصوری کرنے کا ہنر ان کے لہجے کی خاص شناخت ہے میں ان اشعار کے ساتھ کہ چاند ایک ٹوٹا ہوا ٹکڑا میرے جام کا ہے قول یہ میرا نہیں حضرت خیام کا ہے اور ہم سے پوچھو کہ غزل مانگتی ہے کتنا لہو سب سمجھتے ہیں یہ دھندا بڑے آرام کا ہے بہت آرام کا ادب کے ہے ساتھ گزارش کرتا ہوں اپنے دوست اور اس گلوبل ایلیٹ کلب کے فاؤنڈر اور کئی کتابوں کے مصنف اور ساہتیہ ساراش اور گلوبل وادی سخن کئی رسالے انہوں نے اس سے جو ہے منسلک کر رکھے ہیں محترم ڈاکٹر افروز عالم صاحب سے کہ وہ بھی اپنے معیاری کلام سے اس محفل کا وقار بلند کریں
बहुत बहुत ये शुक्रिया भाई सारा आलम महव समात है। रियाज सागर साहब, बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत आप सबकी। ये मेरे लिए खुशबख्ती है कि मेरे दावत पे आप सब तशरीफ लाते हैं, और रियली वाकई मैं आप सबका ममनून हूँ। और जो आज ताखिर हो रही थी कुछ टेक्निकल सेटिंग वगैरह की वजह से, तो वो मुझे थोड़ा सा इस निदामत का भी एहसास हो रहा था। और ये मुमकिन नहीं है कि 24 एपिसोड में मैं हर एपिसोड में अपना कलाम सुनाऊं, और ये अच्छा भी नहीं लगता कि मैं हर एपिसोड में कलाम सुनाऊं। लेकिन रियाज सागर साहब ने कहा कि भाई आज कोई तरन्नुम का शायर नहीं है, तो आप कोशिश करके और पहला कोई एपिसोड तरन्नुम है। से ही कुछ शेर सुना दें। तो मैंने कहा कि भाई ठीक है, एक छोटी सी गजल है और दो चार शेर मैं भी तरन्नुम से पढ़ के, और एक आलम को तो आपने सुन लिया है, अब एक दूसरे आलम को आप दूसरा झेल आलम लीजिए, है। क्योंकि उसके बाद से बहुत ही खूबसूरत आवाज रेशमा जैदी की शक्ल में आप तक पहुंचने वाली है। मतला हाजिर कर रहा हूँ सईद नजर साहब, जनाब जनाब हमारे बड़े भाई और हमारे उस्ताद सिफत दोस्त यहाँ पे मौजूद हैं, कि गुलिस्तान में बहार आने को है फिर। एलिट फाउंडेशन का प्रोग्राम बहुत दिन के बाद आज शुरू किया जा रहा है, इस वजह से इस वजह से आज ये गजल जो है मेरा ख्याल है कि मुनासिब है। चंद अशार मुलाजा फरमाएं। गुलिस्तान में बहाराने तो है फिर, क्या अच्छा, गुलाबों पे निखार आने को है फिर। क्या बात। गुलाबों पे निखार आने को है फिर। ख्यालों का सफर करने लगा क्या बात है, क्या मिसरा है, वाह वाह। ख्यालों का सफर करने लगा मेरे दिल को करार आने को है फिर। वाह वाह, बहुत ख्यालों का सफर करने लगा हूँ, मेरे दिल को करार आने को है फिर। शेर समाप्त फरमाए सैयद भाई। जी जी, इरशाद जनाब। जर्द होती जा रही हैं। सदर मोहतरम तवज्जो चाहूंगा आजम भाई। बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल। ज़मीनें जर्द होती जा रही हैं, ज़मीनें जर्द होती जा रही हैं, सफर में रेगज़ार आने को है फिर। सफर में रेगज़ार आने को है फिर। वाह जी वाह। और शेर समाप्त फरमाएं। इरशाद। खासतौर रेशमा जैदी और शाजिया आलम। निगाहें खुल रही है रफ्ता रफ्ता, निगाहें खुल रही है रफ्ता रफ्ता, निगाहें खुल रही हैं रफ्ता रफ्ता, पयामे बरगुबार आने को है निगाहें खुल रही हैं
रफ्ता रफ्ता पयामे बरगुबार आने को है फिर। क्या अच्छा है, वाह सभी वाह वाह। चौकस दिखाई दे रहे हैं। रेजा ख्याली है, मुख्तलिफ अशार मुख्तलिफ किस्म के फरमाइए। बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल। सभी चौकस दिखाई दे रहे हैं। अब चौकस का मजा जिस तरह डॉक्टर आजम ले सकते हैं, और मेरा ख्याल है कि बाकी दोस्त जो हैं उस तरह नहीं ले सकते, क्योंकि डॉक्टर आजम का ताल्लुक भी मेरे इलाके से है। सभी चौकस होशियार दिखाई हैं। दे रहे हैं। वाह, कोई ताजा शिकार आने को है वाह, फिर। क्या क्या बात है, वाह वाह कोई वाह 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 वाह। ताजा क्या बात है, क्या शिकार बात है। आने को है फिर। बहुत वाह, गुलाबों पे निखार आने को है फिर। मक्ता हाजिर कर रहा हूँ सर। इरशाद आज एक इरशाद थोड़ा सा इरशाद। प्रोग्राम का टाइम जो है थोड़ा कंजेस्टेड हो गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड से ऐसा नहीं होगा। और तमाम दोस्तों, और एक एक करके मैं आप तमाम दोस्त का कंपनसेशन ये होगा कि आप तमाम दोस्तों के एक एक करके फिर दूसरे एपिसोड में भी हम जहमत देंगे कि खुला है आहटों का बाब आलम। वाह, बाबे आलम, क्या खुला फायदा उठा लिया है। है, खुला माल है जाएगा। आहटों का बाब आलम। खुला क्या है कहना, आहटों का बाब आलम। कोई तो शहसवार आने आने को को है है। फिर। वाह वाह, वाह क्या वाह। कोई तो शहसवार आने आने को को है है फिर। फिर। वाह वाह वाह। गुलिस्तां में बहार आने को है फिर। गुलाबों पर निखार क्या कहना है, वाह वाह, आने को है फिर। बहुत बहुत शुक्रिया बहुत दोस्तों। वाह वाह। मैं बहुत बहुत एक खूब, उम्दा, गजल से आप बहुत सबकी तवाज़ुन बहुत कर सका, ये मेरे खुशबख्ती, आप लोगों ने पसंद किया। बहुत बहुत शुक्रिया। अब ये बहुत माइक मोहतरम रियाज सागर के हवाले। बहुत एक आध और शुक्रिया सुनाइए जनाब। सर कुछ तो। तबद्दुल की चाशनी और जिंदगी के हकायक को हम करके बहुत ही खूबसूरत, उम्दा और मयारी कलाम से आपने नवाजा। एक गजल आपने सुनाई, तशनगी बाकी रह गई, वो इंशाल्लाह अगले एपिसोड में पूरी करेंगे। आप ऐसे कंजूसी मत करो कि मुझे हर एपिसोड में नहीं पढ़ना, आपको हर एपिसोड में पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, आप तो बिल्कुल शायरी का बिल्कुल खजाना है आपके वाजिब पास। शर्त है, एकदम बिल्कुल वाजिब शर्त। आपके पास शायरी का खजाना है। जब आप हर एपिसोड में निजामत मुझसे करा रहे हैं तो आपको शायरी हर एपिसोड में करनी पड़ेगी। ये बिल्कुल मैं सही है। सदर मोहतरम की इजाजत लेकर ये बात कह रहा हूँ। सदर मोहतरम ये मेरी बात बेशक की तारीफ करेंगे कि राइट आपने एक बार राइट। हमें फिर मौका दिया है मिलने का, तो मैं आपको भी जो है तारीफ ये सब करता हूँ। काम करने पड़ेंगे। तो आइए आज के इस खूबसूरत शेरी सफर को एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। परवीन शाकिर के इन अशार के साथ के दर्द फिर जागा, पुराना जख्म फिर ताजा हुआ। दर्द फिर जागा, पुराना जख्म फिर ताजा हुआ। फसले गुल कितने करीब आई है अंदाजा हुआ। और रेल की सीटी में कैसी हिजर की तमहीद थी, उनको रुखसत करके जब लौटे तो अंदाजा हुआ। इन क्या खूबसूरत अशार के साथ आइए आपको गजल की उस खूबसूरत फजा में लिए चलता हूँ जहाँ जिंदगी अपनी तमाम तर रंगीनी और रानाइयों के साथ आपको रवा दवा नजर आएगी। और गुजारिश करता हूँ दिल्ली की सरजमीन की उस मुहज्जब और बाशऊर शायरा से जिसका कलाम एक बाशऊर जहन और सेहतमंद फिक्र की अक्कासी करता है, जिसमें गमे जाना से लेकर गमे दौरा तक गजल का हर रंग आपको दौड़ चलता फिरता दौड़ता हुआ नजर आएगा। मैं इन अशार के साथ कि मुझसे दिल्ली की नहीं दिल की कहानी सुनिए, मुझसे दिल्ली की नहीं दिल की कहानी सुनिए।
शहर तो ये भी कई बार लुटा है मुझ में, और तुझको चाहत है वफा की तो मुझे गौर से पढ़, वो किताबों में कहा है जो लिखा है मुझ में। गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरमा रेशमा जैदी से कि वो तशरीफ लाए और अपने खूबसूरत कलाम से इस महफिल को और खूबसूरत बना दें। आदाब आप सभी को मेरा, और बहुत खूबसूरत निजामत कर रहे हैं रियाज सागर साहब, बहुत शुक्रिया। और बहुत शुक्रिया आलम साहब का जिन्होंने मुझे मदऊ किया। देखिए, एक मतला और शेर से आगाज करती हूँ, समात फरमाइए। इस तरह टूट के राहों में ना बिखरा होता, इस तरह टूट के राहों में ना बिखरा होता, मैंने इस दिल को हिफाजत से जो रखा होता। क्या कहना है, वाह वाह। इस तरह टूट के राहों में ना बिखरा होता, मैंने इस दिल को हिफाजत से जो रखा होता। और ये शेर देखिएगा, डूब जाने में कबाहत तो नहीं थी, लेकिन डूब जाने में कबाहत तो नहीं थी, लेकिन कोई दरिया तो मेरी सोच से गहरा होता। क्या बात है, डूब जाने में कबाहत तो नहीं थी, लेकिन कोई दरिया तो मेरी सोच से गहरा होता। और ये गजल से कुछ चंद शेर देखिएगा, मतला यूं है। गुबार और संग से दीवार और दर से रिश्ता है, गुबार और संग से दीवार और दर से रिश्ता है, ना जाने कैसा तेरी राह गुजर से रिश्ता है। गुबार और संग से दीवार और दर से रिश्ता है, ना जाने कैसा तेरी राह गुजर से रिश्ता है। कोई जो आए तो आए भी क्यों मेरी जानिब, कोई जो आए तो आए भी क्यों मेरी जानिब, किसी का कौन सा सूखे शजर से रिश्ता है। कोई जो आए तो आए भी क्यों मेरी जानिब, किसी का कौन सा सूखे शजर से रिश्ता है। बहुत शुक्रिया। मैं उससे मिलना भी चाहूं, अगर मिलूं कैसे, मैं उससे मिलना भी चाहूं, अगर मिलूं कैसे, मेरा तो शाम से उसका सहर से रिश्ता है, मेरा तो शाम से उसका सहर से रिश्ता है। मैं सूखने नहीं देती कभी दुआबे को, मैं सूखने नहीं देती कभी दुआबे को, किसी के गम का मेरी चश्म तर से रिश्ता है। बहुत अच्छा शेर है भाई, वाह वाह वाह। नहीं देती कभी दुआबे को, बहुत शुक्रिया। मैं सूखने नहीं देती कभी दुआबे को, किसी के गम का मेरी चश्म तर से रिश्ता है। और ये गजल का मक्ता देखिएगा। दुआएं मांगती रहती हूँ रात दिन रेशम, दुआएं मांगती रहती हूँ रात दिन रेशम, मैं जानती हूँ दुआ का असर से रिश्ता है। दुआएं मांगती रहती हूँ रात दिन रेशम, मैं जानती हूँ दुआ का असर से रिश्ता है। और ये गजल से दो चार शेर और एक गजल से समाप्त फरमाइए। मतलब यूं है, वफा का दर्द बना है सवाल आंखों में, वफा का दर्द बना है सवाल आंखों में, उतर गया है किसी का मलाल आंखों में। अच्छा है, बहुत शुक्रिया। वफा का दर्द बना है सवाल आंखों में, उतर गया है किसी का मलाल आंखों में, यही बताया उसे अपने आंसुओं का सबब। शेर देखिएगा, यही बताया उसे अपने आंसुओं का सबब, चला गया है कोई उड़ के बाल आंखों में। यही बताया उसे अपने आंसुओं का सबब, चला गया है कोई उड़ के बाल आंखों में। शफक शफक है, शफक शफक है सफेदी मेरी बसारत की, शफक शफक है सफेदी मेरी बसारत की, कोई लकीर बनाता है लाल आंखों में, कोई लकीर बनाता है। शफक शफक है सफेदी मेरी बसारत की,
کوئی لکیر بناتا ہلال آنکھوں میں، بس ایک شخص تھا دنیا میں دیکھنے والا، بس ایک شخص تھا دنیا میں دیکھنے والا، بس ایک شخص کا غم ہے غزال آنکھوں میں، بس ایک شخص کا غم ہے غزال آنکھوں میں۔ بہت شکریہ۔ اور یہ آخری مقطع دیکھیے گا غزل کا، کہو نہ غالب دانا سے آج یہ ریشم، کہو نہ غالب دانے سے آج یہ ریشم، کہ ٹوٹ جائے نہ جامے سفال آنکھوں میں، کہو نہ غالب دانا سے آج یہ ریشم، کہ ٹوٹ جائے نہ جامے سفال آنکھوں میں۔ بہت بہت شکریہ۔ بس بہت کیا کہنے بہت شکریہ، بہت ہی خوبصورت، عمدہ اور معیاری اشعار سے نوازا آپ نے، ہمارے مشاعرے کے ماحول کو بہت خوبصورت بنا دیا۔ ہم آپ کے بے حد شکر گزار ہیں، اور آئیے آج کے اس خوبصورت شعری سفر کو ایک قدم اور آگے بڑھاتے ہیں ان اشعار کے ساتھ کہ یہ ہجرتوں کا زمانہ بھی کیا زمانہ ہے، یہ ہجرتوں کا زمانہ بھی کیا زمانہ ہے، انہی سے دور ہے جن کے لیے کمانا ہے، خوشی یہ ہے کہ میرے گھر سے فون آیا ہے، ملال یہ ہے مجھے خیریت بتانا ہے، نماز عید کو پڑھ کر یہ سوچتا ہی رہا، کوئی ملے یہاں اپنا گلے لگانا ہے۔ ان خوبصورت اشعار کے ساتھ آئیے دعوت کلام دیتے ہیں کویت کی سرزمین پر اردو تہذیب کے خوشنما پھول کھلانے والی اس شخصیت کو جس کے کلام میں اس کے فکر و تخیل اور ہماگیر ذہنی شعور کا بانکپن آپ کو پوری آب و تاب کے ساتھ نظر آئے گا۔ فن شاعری انہیں ورثے میں ملا ہے، ان کے والد محترم بھی ایک باکمال شاعر تھے، لیکن آج جو وہ شاعری کر رہے ہیں ان کی اس وراثت میں ان کی اپنی فنی ریاضت بھی شامل ہے۔ بہت فکر کے ساتھ بہت اچھا شعر کہتے ہیں، بہت ہی آسان اور سادہ زبان میں بڑی سے بڑی بات کہہ دینے کا ہنر محترم سعید نظر صاحب کے لہجے کی خاص شناخت ہے۔ میں اس شعر کے ساتھ کہ کہاں منظور تھا ہم کو، کہاں منظور تھا ہم کو وطن سے دور جاتے ہم، مگر حالات ہجرت کے لیے مجبور کرتے ہیں، بہت ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں محترم سعید نظر صاحب سے وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ بہت بہت شکریہ ریاض صاحب، بڑی خوبصورت نظامت، اور بہت یقین شکریہ۔ جانیے کہ نظامت کے حوالے سے اتنا کہوں گا کہ آپ نے جو ہے آفاقیت بخشی ہے، اور ہم سب کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم جو ہے اس کو سنبھالیں۔ بہت اور شکریہ۔ میں ڈاکٹر افروز عالم صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج جو ہے ایلائٹ فاؤنڈیشن کے اس خوبصورت مشاعرے میں مجھے مدعو کیا، اور خوبصورت شعراء کو سننے اور اپنا کلام سنانے کا موقع انہوں نے عنایت کیا۔ یہ میرے بہت ہی عزیزوں میں سے ہیں۔ آئیے میں صدر صاحب سے اجازت لیتے ہوئے ایک چھوٹی سی نظم، کیونکہ شہاب اختر صاحب نے نظمیں سنائی ہیں تو بہت خوبصورت نظمیں، تو ایک چھوٹی سی نظم پھر میں غزل آپ کے حوالے کر کے اجازت چاہوں گا۔ سعید بھائی، میرے خیال سے آپ نے جو نظامت کی ہے ریاض ساگر صاحب سے، آپ اسی نظامت کو ان کو بعد میں پڑھوا بھی لیجئے گا اپنے بعد۔ جی بالکل ارے جی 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 بہت اچھے، بہت اچھے افروز بھائی، بہت ہی یہ ڈاکٹر صاحب بہتر یہی ہوگا، کیونکہ ریاض صاحب سے جو ہے آپ بخوبی واقف ہیں، میں چاہتا ہوں کہ جو ہے یہ ذمہ داری آپ نبھائیں، کیونکہ ریاض صاحب کی جو زبان ہے، اور واقعی جو ہے انہوں نے نظامت کے دوران جو گفتگو کی اور جس زبان کا استعمال کیا، یقین جانیے بہت ہی جو ہے مسرت کا سبب بنی ہے وہ ان کی زبان اور ان کی شخصیت۔ آئیے ایک چھوٹی سی نظم، کیونکہ شہاب بھائی نے اچھی نظمیں سنائی ہیں۔ اس نظم کا عنوان ہے میری غم سے بھری آنکھیں۔ واہ، افروز صاحب سماعت فرمائیں۔ دیکھیے گا کہ میری غم سے بھری آنکھیں، کسی کی موت پر آہیں،
न निकले फिर दिलों से तो किसी मजबूर की बाहें, न बढ़कर कोई थामे तो वाह सहारा डूबने वाला किसी से गर न पाए तो वाह किसी की क्या कहना मौत पर आहें न निकले फिर दिलों से तो किसी मजबूर की बाहें, न बढ़कर कोई थामे तो सहारा डूबने वाला किसी से गर न पाए तो अगर रहबर बने रहजन मसीहा गर हो खातिल तो फलक को क्या तकने कहना है? लगती हैं मेरी क्या गम कहने से भरी आंखें। वाह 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 बहुत बहुत वाह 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 क्या- बहुत उम्दा फलक है, को बहुत तकने उम्दा। लगती वाह वाह हैं मेरी गम से भरी आंखें। किसी की मौत वाह पर वाह आहें न निकले फिर दिलों से तो किसी मजबूर की बाहें, न बढ़कर कोई थामे तो सहारा डूबने वाला किसी से गर न पाए तो अगर रहबर बने रहजन मसीहा गर हो खातिल तो फलक को तकने लगती हैं मेरी गम से भरी आंखें। फलक को क्या तकने बात लगती। है। वाह वाह वाह। आइए गजल के चंद शेर मतलब समाप्त फरमाए। बहुत ही छोटी सी बहर में मैंने कोशिश की है गजल कहने की। समाप्त फरमाए मतलब इरशाद कहा है इरशाद बताएं। इरशाद इरशाद। खिलौना बन गए आखिर, खिलौना खिलौना बन गए आखिर। तमाशा बन गए आखिर। क्या कहने, क्या सैले क्या मुमताज के शेर कहेंगे? कह रहे हैं भाई। क्या वाह वाह कहने क्या कहने। वाह। खिलौना बन खिलौने गए आखिर, तमाशा बन तमाशा बन गए आखिर। बन गए। वाह शेर देखिएगा कि अंधेरों देख लो हमको, ढेरों देख लो हमको। सितारा बन गए आखिर। वाह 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 बहुत अच्छा, वाह वाह। बहुत अच्छा। अंधेरों अंधेरों देख लो हमको, सितारा बन गए सितारा आखिर। बन गए आखिर। वाह शेर देखिएगा कि तमन्ना थी बने कुछ तो, तमन्ना थी बने कुछ तो सहारा बन गए आखिर। क्या वाह कहना है? वाह अच्छा है, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा है। वाह वाह वाह। शुक्रिया सर। वाह सितारा बन गए आखिर। देखिए तमन्ना थी बने कुछ तो सहारा बन गए आखिर। सहारा बन गए वाह और ये आखिर। शेर देखिए बतौर खास समाप्त फरमाएं। हमें था इनायत फैसला करना, वाह हमें था फैसला करना। हमें था फैसला करना किनारा बन गए आखिर। क्या बात है, क्या वाह बात, वाह। हमें क्या था बात। फैसला करना किनारा किनारा बन बन गए गया। आखिर। और शेर देखें कि उभर कर संगरेजों से, उभर कर संगरेजों से। उभर कर संगरेजों से हिमालय बन गए आखिर। क्या वाह अच्छा है भाई। वाह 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 वाह। उभर हिमालय कर बन गए। संगरेजों से हिमालय बन गए आखिर। और शेर देखिएगा कि सर समझने में हो आसानी, समझने में हो समझने आसानी आसान इ- इशारा बन गए आखिर। वाह क्या कहना है, वाह वाह। बहुत समझने बहुत। में हो आसानी इशारा बन गए इशारा। आखिर। और देखिएगा कि बधाई उनको दे आए, वाह बधाई उनको दे आए। बधाई उनको दे आए मीनारा बन गए आखिर। क्या कहना वाह, है? बधाई उनको दे आए मीनारा मीनारा बन बन गए आखिर। और मक्ते से पहले का शेर समाप्त फरमाए। कहा है कि हंसी अफकार के चेहरे, गए। हंसी अवतार के चेहरे। अफकार के चेहरे हवाला बन गए आखिर। वाह वाह क्या क्या बन गए आप, क्या क्या बन बहुत गए साहब। वाह वाह। हंसी क्या क्या बन गए। अफकार के चेहरे हवाला बन गए आखिर। और मक्ता कहा है कि नजर को भाई जाएं हम, नजर को नजर को भाई जाएं हम नजारा बन गए आखिर। वाह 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 वाह। समझने क्या बात। में हो आसानी इशारा बन गए आखिर। खिलौना बन गए आखिर, तमाशा बन क्या गए आखिर। बहुत क्या बहुत कहना शुक्रिया, है, वाह वाह। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत खूब शुक्रिया बहुत खूब। अकरम।
बहुत खूबसूरत अशार से आपने नवाजा। और डॉक्टर अफरोज आलम तो शायद सो गए। मैं सदर मोहतरम की इजाजत से चंद अशार आपकी खिदमत में हाजिर करूंगा। और डॉक्टर आजम साहब और अजीज अख्तर साहब से गुजारिश है कि वो अपने कैमरे खोल लें। जी स्क्रीन पर बिल्कुल उनका रहना बहुत जरूरी है। जरूरत नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, आप पढ़े और हम ना आए, बिल्कुल हाजिर इजाजत हाजिर मोहतरम, हाजिर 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 हाजिर। ये आ गए। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आजम साहब नहीं आए अभी, नहीं नहीं, हाजिर हाजिर आ गए। जी। हाँ, सबसे पहले मैं 4 मिसरे यूं अर्ज करता हूँ। डॉक्टर अच्छा अफरोज आलम मेरे ख्याल में अपनी बीवी से बात करने लगे, तो ये 4 मिसरे उन्हीं की नजर करता हूँ नहीं कि नहीं, जी हमारे नहीं, हुजूर दम से हुजूर है हुजूर रोशन। माफी चाहता हूँ, मैं माफी चाहता हूँ। असल कोई में बात हुआ नहीं, यूं मैं कि प्रोग्राम चूंकि थोड़ा सा डिले होने की वजह से एक मेहमान जिसको वक्त दिया हुआ था वो अच्छा जो है अपने टाइम पे वो आ गए, वो डिले नहीं किया उन्होंने। वो डील नहीं कर पाए। अफरोज भाई रियाज साहब के ताल्लुक से कुछ कहकर बुला लें, क्योंकि जी लोग जी जो जी। है जानना चाहेंगे रियाज साहब के ताल्लुक से। रियाज सागर साहब के ताल्लुक से जो आपने हुक्म फरमाया, उसमें ये है कि अगर मैं कोई तारीफ करूं तो फिर लोग कहेंगे कि अफरोज आलम रियाज सागर साहब के पुराने दोस्तों में से हैं, इसलिए उनकी वो तारीफ कर रहे हैं। हालांकि मैं कसम खा के कह सकता हूं कि मैं जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। क्या अच्छा रियाज है भाई, सागर वाह साहब वाह वाह। रियाज सागर साहब न सिर्फ ये कि वो बहुत अच्छे नाजिम हैं, वो आप देख रहे हैं, वो बहुत अच्छे शायर हैं, वो आप अभी सुनेंगे और ये तय करेंगे। लेकिन वो कितने अच्छे इंसान हैं, वो इस बात की तायद है, और इस बात से आपको अंदाजा होगा कि एक जमाने से हमारी उनकी दोस्ती में एक रत्ती की कोई कमी नहीं आई, और वक्त के साथ ये मरासिम, ये मोहब्बतों के सिलसिले बढ़ते जा रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारी और इनकी ममासलत ये है कि मोहसिन नकवी ने कहा था कि जिक्र शबे फराक से वहशत उसे भी थी, वाह, मेरी तरह किसी से मोहब्बत उसे भी थी, मोहब्बत से भी उसको भी शौक था नए चेहरों की दीद का, रास्ता बदल के चलने की आदत उसे भी थी। या तो उसे मोहतरम रियाज वाह। सागर जैसी शख्सियत जब तक अदब की दुनिया में है, ये यूं ही चिराग जलता रहेगा और ये गुलशन गुलजार रहेगा। आइए दोस्तों, बेशक। इन तमाम टूटी खूबसूरत। फूटी गुफ्तगू के साथ जहमत सुखन दिया जाए आज की शाम मोहतरम रियाज सागर साहब को। आगे की भी तमाम एपिसोड में हम इन्हें सुनेंगे, क्योंकि इस एपिसोड का और इस सीरीज का नाम ही है पोएट्री विद रियाज सागर। माइक पर। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम डॉक्टर अफरोज आलम साहब, आपने जर्रे को आफताब बना दिया। और मुझे एक शेर याद आ रहा था कि अपनी तारीफ सुन के ये समझो, अपनी तारीफ सुन के ये समझो, उनके ये हक समझो। बयानी नहीं नवाजिश है। तो क्या आपकी अच्छा कहने है, हैं। नवाजिश वाह आपके वाह लिए वाह। मैं आपका मशकूर हूँ। 4 मिसरे सबसे पहले आप ही की नजर करता हूँ, और इन 4 मिसरों में आपको हमारे सदर मोहतरम की भी और आजम साहब की भी शख्सियत नजर आएगी बिल्कुल कि बिल्कुल आएगी, हमारे बिल्कुल आएगी। दम से है रोशन हम्म। चिरागे हम्म, इल्म फन यारो। वाह हमारे दम से है रोशन चिरागे इल्म फन यारो। वाह कभी तहजीब के दामन को हम मैला नहीं करते। वाह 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 वाह। वाह वाह, क्या हमारे बहुत दम क्या से है कहने खूबसूरत। हैं। रोशन चिरागे इल्म फन यारो। कभी हम्म, तहजीब कभी के तहजीब दामन को का हम दामन मैला को नहीं हम न। करते। और कलंदर की तरह हम मस्त रहते हैं फकीरी में, किसी जरदार की चौखट पे हम सजदा नहीं करते। क्या नहीं क्या कहने करते, हैं। कहने, वाह क्या वाह बात। वाह। क्या बहुत कहने, बहुत शुक्रिया, क्या बहुत कहने, शुक्रिया। किसी सरदार हमारे वाह के। वाह दम से है रोशन, हमारे बहुत दम से है रोशन वाह वाह चिरागे वाह। इल्म फन यारो। कभी तहजीब के दामन को हम मैला नहीं करते। नहीं करते। और क्या कलंदर अच्छा की है, क्या तरह हम अच्छा है। मस्त रहते हैं फकीरी में, किसी वाह वाह वाह। जरदार की चौखट पे हम सजदा नहीं करते। क्या क्या और कहने हैं। कहना वाह है, वाह। क्या एक कहना गजल का मतलब मुलाहिजा करें कि हर कदम पर जंग जीती हाँ, वक्त हम्म। के तूफान से। क्या कहने हैं। हर कदम पर जंग जीती वक्त के वक्त वक्त तूफान के से। तूफान से। हम मगर महफूज है कमजर्फ के एहसान से। वाह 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 वाह। बहुत हर वाह बहुत कदम वाह पर वाह। जंग जीती वक्त के तूफान से। हम हाँ, मगर महफूज है कमजर्फ के एहसान से।
क्या और कहने प्यास की शिद्दत में भी प्यास दरियाओं की शिद्दत में मिन्नत भी। न की। आहा, क्या बात है, प्यास की वाह। शिद्दत में भी दरियाओं दरियाओं की की मिन्नत। मिन्नत न की। मिन्नत की। हमने ठोकर से निकाला पानी रेगिस्तान से। हाय हाय वाह हाय हाय वाह हाय। बहुत क्या बहुत कहने, शुक्रिया। प्यास की वाह, शिद्दत बहुत में क्या भी सोच है। क्या तारीफ को दरियाओं माना। की मिन्नत न की। हमने क्या ठोकर तारीफ से है। निकाला पानी रेगिस्तान से। वाह और वाह ये वाह। दुआया शेर हो गया। खुदा करे ये दुआ कबूल हो जाए। आमीन कहिए इस पर कि ऐ खुदा मुझको तेरी रहमत से इतना चाहिए। डॉक्टर अफरोज आलम साहब, ये शेर आपने भी नहीं सुना शायद। कि ऐ हुजूर। खुदा मुझको तेरी रहमत से इतना चाहिए, इतना चाहिए, कोई भूखा उठ ना जाए मेरे दस्तरखान से। क्या कहने आमीन ऐ आमीन खुदा इलाही मुझको आमीन। तेरी रहमत से इतना बहुत आला चाहिए। शेर है, बहुत आला शेर। बहुत अच्छा शुक्रिया। वाह, कोई भूखा उठ ना क्या जाए बात है, मेरे दस्तरखान से। क्या बात है, और अल्लाह ये फयाज दे। तगज्जुल का शेर वाह हो वाह, गया एक इस गजल में। ये शाज़ी आलम की नजर करता हूं मैं कि वाह जहन वाह के वाह। बिल्कुल। इन बंद दरवाजों पे दस्तक किसने दी। आहा, जहन के इन बंद दरवाजों पे दस्तक किसने दी। किसने दी। जहन के इन बंद दरवाजों पे दस्तक किसने दी। किसका चेहरा झांकता है दिल के रोशनदान से। हाय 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 वाह हाय। वाह क्या वाह। कलाम जहन था। के, बहुत शुक्रिया। जहन झांकता के है इन दिल बंद के दरवाजों पे रोशनदान से। दस्तक किसने दी। यार क्या किसका अच्छा कहा है भाई, चेहरा वाह वाह झांकता वाह, है बहुत दिल के अच्छा है। रोशनदान से। क्या बात है और सागर एक साहब, वाह शेर वाह वाह। शुक्रिया मेरी शुक्रिया। जिंदगी का शेर है। ये अफरोज आलम की शख्सियत पर भी आपको पूरा उतरता हुआ नजर आएगा कि मैं अंधेरी रात में दूर तक आहा, गया मैं रोशनी की अंधेरी तलाश। रात, वाह मैं वाह अंधेरी वाह। मैं रात में अंधेरी दूर रात तक। में दूर तक गया गया रोशनी की तलाश रोशनी की में। तलाश में। मेरे हासिदों ने पढ़ा नहीं मेरे हौसलों का लिखा हुआ। आहा, वाह क्या वाह। कहने। मेरे अंधेरी रात में दूर तक, वाह। मैं अंधेरी रात में दूर तक गया रोशनी की तलाश में। मेरे मेरे हासिदों हासिदों ने ने पढ़ा नहीं मेरे हौसलों का लिखा हुआ। और क्या बात ये शेर हालात हाजरा का शेर है कि ये अदालतें हो कि मीडिया, ये अदालतें हो कि मीडिया, कि मीडिया। नहीं सच का कोई भी हमनवा। आहा, ये अदालतें हो कि मीडिया, सच्चा नहीं है। सच का कोई भी हमनवा। सभी झूठ के है ये पेशवा, है जमीर इनका बिका हुआ। क्या कहने ये हैं। अदालतें हो कि सच्चा मीडिया, शेर नहीं है। सच का कोई और भी हालात हमनवा। हाजरा। क्या सभी कहने झूठ हैं। के है ये पेशवा, है जमीर इनका बिका हुआ। और क्या अभी कहने। जो मालेगांव पर हमारे यहाँ फैसला आया, मालेगांव बम ब्लास्ट हुआ था, सारे ही मुस्लिम माशाल्लाह छूट गए। इतना बड़ा हादसा हुआ और उस हादसे को करने वाला कोई नहीं था। तो मेरे जज्बात जो है मुश्तइल हो गए। और मैंने एक शेर कहा, आपको पसंद आएगा और आपके जज्बात की तर्जुमानी हो तो अपनी दुआओं से नवाजिए कि अदालत से वहां इंसाफ की उम्मीद कैसे हो। अदालत से वहां इंसाफ की उम्मीद कैसे हो। अदालत से वहां इंसाफ की उम्मीद कैसे हो, जहां मुंसिफ मुजरिम की हिमायत पर उतर आए। वाह वाह अदालत वाह से वाह वहां वाह। इंसाफ की उम्मीद वाह कैसे वाह। हो। अदालत से वहां इंसाफ की उम्मीद कैसे हो, कैसी जहां कैसे हो। मुंसिफ मुजरिम की हिमायत पर उतर आए। हिमायत और होता ये रहा। शेर भी सुन लीजिए कि समंदर तो दिखाता ही रहा दरिया दिली अपनी। समंदर तो दिखाता ही रहा दरिया दिली अपनी, मगर कतरे समंदर से बगावत पर उतर आए। क्या अच्छा है भाई, समंदर तो समंदर और दिखाता ही रहा दरिया दिली अपनी, मगर सलीके कतरे से कहा समंदर साहब। से बगावत पर उतर आए। और डॉक्टर अफरोज आलम साहब, 4 मिसरे आखिरी पढ़ता हूँ, आज ही कहे हैं, आज ही कहे और आज ही फेसबुक पर मैंने पोस्ट किया है। मैंने अभी तक ये नहीं देखा कि कितने 100 लोगों ने उस पर दाद दी है। रोज म्यूट कर लें, ये म्यूट कर देख लें के अफरोज। पढ़ने पड़ेंगे मुझे। सदर साहब, जी अफरोज इरशाद म्यूट सर। कर लें। 4 वो मिसरे है अफरोज कि आलम खास तौर से म्यूट कर। सुनिएगा कि अफरोज कागजी भाई फूल वो गजरों में सजा कर लाए। सदर साहब, कागजी कागजी फूल वो गजरों में सजा कर लाए। अफरोज आलम साहब, आपकी आवाज डिस्टर्ब कर रही है, आप इसे माइक म्यूट करें अपना। उनको फोन करके बता दीजिए, फोन करके अपना बता माइक दें। म्यूट कर कागजी लें आप फूल बात करते हुए। फोन करके बता दें, फोन करें उनको। सस्ता भी है वहाँ फोन पे।
फोन करके अब बताएं। ये दुकानदारी करने लगे सस्ता महंगा। कोई 940 मार्केटिंग कर रहे हैं तो 300 रुपया जो पोस्टर का हम इंडिया में देते हैं वही फोन 300 रुपये पाकिस्तानी भाई में देते हैं भाई पाकिस्तान ठीक है, भाई म्यूट कर लो यार। फोन बहुत फोन बड़े म्यूट प्यारे कर लो, म्यूट। अब ये बेचारे आज अरे सारे भाई राज खुल म्यूट गए करो आज। अफरोज भाई, ये दुकानदारी बाद हाँ में वहाँ करना। पे वो सबका म्यूट सारे करें राज खुल आप गए आज अफरोज तो। साहब। यार मेरे नए शेयरों का नाश हो जाएगा। कागजी मैं फूल वो उनको फोन गजरों कर में रही हूँ, सजा कर मैसेज लाए। कर रही म्यूट हूँ। करें आप। दादा साहब ये जी जी बिल्कुल नए अशार है, आपने दांत से नवाज दिया तो कहीं पढ़ लूंगा इनको कि कागजी फूल वो गजरों में सजा कर लाए, जी बुग़्ज़ नफरत को तबस्सुम में छुपा कर लाए। क्या हाँ कहने कागजी फूल वो गजरों में सजा कर लाए, सजा के लाए, तो बुग़्ज़ नफरत तासुब। को तबस्सुम में छुपा कर लाए। छुपा मैं के लाए। समंदर हूँ ये अंदाजा नहीं था उसको, मैं हाँ समंदर हूँ ये अंदाजा नहीं था अंदाजा अंदाजा उसको, नहीं दरिया था सजा उसको। के जो लाए। मेरे सामने तालाब उठा कर लाए। क्या मैं वाह कहने वाह हैं समंदर वाह हूँ ये क्या अंदाजा वाह नहीं वाह था वाह उनको, जो मेरे वाह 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 सामने वाह वाह तालाब उठाकर लाए। और दोस्तों वाह। इस समा खराशी के बाद आइए आज के इस खूबसूरत शेरी सफर को एक कदम और आगे बढ़ाते हैं और गुजारिश करते हैं उस मोहतरम मुख्तदर कोहना मश्क और कादिरुल कलाम शख्सियत से जिसकी फितरत में शायराना सलाहियतों का एक बहरे ज़ख़्ख़ार मौजन है वाह और जिसने उर्दू शायरी की अजमत और मकबूलियत के चिरागों को हमेशा अपने खून जिगर से रोशन किया है। उनकी शख्सियत का तारुफ कराते हुए मुझे जो है अपने अल्फाज की कमाईगी का एहसास हो रहा है कि उन्होंने अदब के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तकरीबन 8 किताबें तख्लीक की हैं। रेख्ता फाउंडेशन में उर्दू गज़ल के वो मेंटर हैं और जहाँ तक उनकी फनी सलाहियतों का ताल्लुक है, हालात हाजरा और जिंदगी के तल्ख हक़ाइक़ को गजल और नज्म बना देने के हुनर से वो इस तरह बखूबी वाकिफ है कि उनके अशार जिंदा जावेद हो जाते हैं। मैं इन अशार के साथ के वक्त पढ़ने पर हर एक बार उठा लेते हैं। गुल के शैदा है मगर खार उठा लेते हैं। हम वो शायर हैं कि जब जुल्म का सर उठता है हम कलम फेंक के तलवार उठा लेते हैं। बहुत अदब के साथ गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम डॉक्टर आजम साहब से वो तशरीफ लाएं और अपने मेयारी कलाम से आज के मुशायरे का वक़ार बुलंद करें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब वाला। और सबसे पहले तो मुबारकबाद जनाब आपको कि इतनी अच्छी और निजामत की तो सभी तारीफ करते हैं, लेकिन अदबी निजामत जो है इसकी खास तौर से तारीफ, क्योंकि अदबी निजामत आजकल सुनने को कम से कम मिलने लगी है। तो आपकी निजामत अदबी एक फ्लेवर लिए हुए है, जिसके लिए खास तौर से मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ और शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे आवाज़ दी। आइए दोस्तों चंद मुतफर्रिक़ अशार, उसके बाद एक दो गज़ल, जैसा भी आप लोग कहेंगे उस हिसाब से साहिब सदर से इजाज़त चाहता हूँ। और एक मतलब 2-3 शेर सुनिए कि बराए सुखन हमने लिखा बहुत है। बराए सुखन हमने लिखा बहुत है, लिखा बहुत है कि बराए सुखन हमने लिखा बहुत है, पसंद आए एक शेर इतना बहुत है। क्या कहने बराए तो क्या कहने सुखन बराए सुखन में एक भी शेर आपने पसंद फरमाया तो मेरी काविशें में कामयाब रही कि बराए सुखन हमने लिखा बहुत है, पसंद आए एक शेर इतना बहुत है, और नहीं जहर की थैली इंसान के मुंह में, कि नहीं जहर की थैली इंसान के मुंह में, ज़बान से मगर वो उगलता बहुत है। क्या कहने ज़बान से वाह वाह वाह। कि पूरे नहीं शेर जहर की में थैली इंसान जहर के लफ्ज मुंह का में, इस्तेमाल तो नहीं हुआ लेकिन पूरे तरीके से वाज़ा है। वाह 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 वाह। कि नहीं जहर की थैली इंसान के मुंह में, समझा दिया उन्होंने बहुत पहले में। ज़बान से मगर वो उगलता बहुत है। और ये शेर इस महफिल पर सादिक नहीं है, ये तो बहुत ही मयारी बहुत अदबी है, लेकिन आम तौर से जो कवि सम्मेलनों और मुशायरों का जो आजकल जो चलन है उसके लिए शेर अर्ज करता हूँ कि नहीं जहर की थैली इंसान के मुंह में, ज़बान से मगर वो उगलता बहुत है। अजब हाल में महफिलें हैं अदब की, कि अजब हाल में महफिलें हैं अदब की, सुखन कम हुनर कम तमाशा बहुत है।
क्या सच्चा शेर कह दिया आपने, क्या सच्चा, क्या बहुत कहने, बहुत बहुत आजम भाई, बहुत अजब हाल में, बहुत सच कह दिया आपने ना, बिल्कुल अजब हाल में महफिलें हैं अदब की, सुखन कम हुनर कम, तमाशा तमाशा बहुत है, तमाशा बहुत है, तमाशा क्या बहुत शेर है, सुना रहे जज़ाकल्लाह। हैं। और दो तीन शेर सुनिए, और कि उखुवत की नुमाइश हो रही है, उखुवत की नुमाइश हो रही है, मगर जहनों में साजिश हो रही है। उखुवत की नुमाइश हो रही है, उखुवत की नुमाइश हो रही है, मगर जहनों में साजिश हो रही है। और ये एक मेरा सिग्नेचर शेर लोग कहते हैं, इत्तेफाक से शायद आप भी पसंद करें, कि फलक तू उसतें अपनी बढ़ा ले, कि फलक तू उसतें अपनी बढ़ा ले, मुझे उड़ने की ख्वाहिश हो रही है। क्या कहने हैं, उखुवत की नुमाइश हो रही है, मगर जहनों में साजिश हो रही है। फलक तू सतह अपनी बढ़ा ले, फलक तू सतह अपनी बढ़ा ले, मुझे उड़ने की ख्वाहिश हो रही है। और ये शेर भी, कि बिना समझे नमाजें पढ़ रहा हूँ, कि बिना समझे नमाजें पढ़ रहा हूँ, इबादत क्या है वर्जिश हो रही है। क्या कहने, कि इबादत क्या है, इबादत क्या है, बिना समझे नमाजें पढ़ रहा हूँ, सुभान अल्लाह, क्या सच्चे शेर इबादत क्या सुनाया। है, बिना समझे नमाजें पढ़ रहा हूँ, बिना समझे नमाजें पढ़ रहा हूँ, इबादत क्या है वर्जिश हो रही है, वर्जिश हो रही है। बहुत बहुत मेहरबानी। और एक गजल के चंद अशार मुलाहिजा फरमाइए। सदर मोहतरम तशरीफ फरमा है, और देखिए किसी लायक को मतलब अर्ज किया। जी सर, मेरी खुशकिस्मती कि आपकी सदारत में मुशायरा पढ़ने का इत्तेफाक हो रहा है, और अक्सर बेशतर हुआ है, 2 4 5 बार हुआ है, और मैं कतई तौर से आपसे बहुत ज्यादा मरूफ हूँ। अल्लाह आपको तादेर हम पर साया रखे। और मतलब यूं पेश किया है कि कटेगी कैसे शबे तार, आपको रदी बहुत मजा देगी, कि कटेगी कैसे शबे तार, दिल धड़कता है। कटेगी कैसे शबे तार, दिल धड़कता है, नहीं है सुबह के आसार, दिल धड़कता है। क्या रदीफ निभाई है, सुभान अल्लाह। कटेगी कैसे शबे तार, दिल धड़कता है, नहीं है सुबह के आसार, दिल धड़कता है। और ये खराज देखिए कि दरीचा जहन का खुलता है शेर गालिब से। दरीचा जहन का खुलता है शेर गालिब से, दरीचा जहन का खुलता है शेर गालिब से। पढ़ूं जो मीर के अशार, दिल धड़कता है। कि दरीचा जहन का खुलता है शेर गालिब से। कहते हैं ना कि वो मीर जो है दिल का शायर है और गालिब दिमाग का, तो दरीचा जहन का खुलता है शेर गालिब से। दोनों के लिए एहतराम है जनाब, बिल्कुल। पढ़ूं जो मीर के अशार, दिल धड़कता है। हमारे शहर की हालत है इन दिनों ऐसी, हमारे शहर की हालत है इन दिनों ऐसी, जब आए सुबह का अखबार, दिल धड़कता है। क्या कहने, जब आए सुबह का अखबार, जब आए सुबह का अखबार, दिल धड़कता है। और कभी कभी तो ये लगता है दिल दिमाग में है। कभी कभी तो ये लगता है दिल दिमाग में है। कुछ इतनी जोर से आए यार, दिल धड़कता है। कुछ इतनी जोर से आए यार, कभी कभी तो ये लगता है दिल दिमाग में है।
कुछ इतनी जोर से है यार, दिल धड़कता है, अब इंतजार भी मुझको नहीं तेरा फिर क्यों, है ना, अब इंतजार भी मुझको नहीं तेरा फिर क्यों, हर एक चाप पे 100 बार दिल धड़कता है, कि अब इंतजार भी मुझको नहीं तेरा, अब इंतजार भी मुझको नहीं तेरा फिर क्यों, हर एक चाप पे 100 बार दिल धड़कता है। और ये तमाम पेरेंट्स के लिए, जो खासतौर से गुर्बत ज़दा पेरेंट्स है, उनके लिए, कि न मांग बैठे कोई कीमती सी शय बच्चे, न मांग बैठे कोई कीमती सी शय बच्चे, ये सोचकर सरे बाजार दिल धड़कता है, ये सोचकर न मांग बैठे कोई कीमती सी शय बच्चे, ये सोचकर सरे बाजार दिल धड़कता है। और एक शेर और इसका, कि तेरे बगैर धड़कता है इस तरह जाना, तेरे बगैर धड़कता है इस तरह जाना, कि जिस तरह कोई बीमार दिल धड़कता है, कि जिस तरह कोई बीमार दिल धड़कता है, दरीचा जहन का खुलता है शेर गालिब से, पढ़ूं जो मीर के अशार दिल धड़कता है। क्या कहना है डॉक्टर साहब, वाह वाह, नवाजिश बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। अल्फाज और कवाफी का खूबसूरत इंतखाब, जज्बों की सदाकत, मुताले की गहराई और शऊर की पुख्तगी, ये थी डॉक्टर आजम साहब की मेयारी शायरी, जिसने हमारे जहनों को झंझोड़ा, एहसास पर दस्तक दी और शऊर को बेदार किया, और हमारे मुशायरे को बहुत ही आबरू और वकार बख्शा। उनके फन और फिक्र के बारे में सोचते हुए मुझे एक शेर याद आ गया कि आतिशे फिक्र में एहसास जला है बरसों, आतिशे फिक्र में एहसास जला है बरसों, तब कहीं जाके ये अंदाजे सुखन आया है। जब तक इंसान तजुर्बात की संगलाख राहों और मुशाहिदात की वादियों से न गुजरे, इस तरह की खूबसूरत शायरी नहीं हो सकती। मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने हमारे मुशायरे का वकार बुलंद किया। आइए इस मुशायरे के इस वकार को बामे उरूज तक ले जाते हैं इस शेर के साथ कि फिक्र मोमिन का नजर दाग की गालिब का बयां, मीर का रंगे सुखन हो तो गजल होती है। इस खूबसूरत शेर के साथ आइए आज की इस खूबसूरत महफिल गजल को मक्ते की तरफ लिए चलते हैं और बहुत अदब के साथ गुजारिश करते हैं उस मोहतरम, मुख्तदर और बाकमाल शख्सियत से, जिसकी शख्सियत, शायरी और अदबी कारनामों पर दुनिया उर्दू को फख्र है, और गजल के खूबसूरत लहजे के शायर और आज की इस खूबसूरत महफिल के सदर आली वकार मोहतरम डॉक्टर सलीम मोहिउद्दीन साहब का शुमार हमारे अहद के उन मोतबर शोरा में होता है जिन्होंने गजल की शानदार रिवायतों का दामन थाम कर हमारी समाजी जिंदगी की बदलती हुई कदरों की तर्जुमानी पूरे अदबी एहतमाम के साथ की है। वो उर्दू अदब के एक मुस्तनद उस्ताद हैं, बुलंद पाया मुहक्किक और नक्काद हैं, बेहतरीन शायर हैं। दुनिया भर के मुशायरों और सेमिनार्स में बहुत वकार के साथ उनकी शिरकत होती है। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हम उनकी सदारत में मुशायरा पढ़ रहे हैं। असरी आगही और रोमानी तकाज़ों से भरपूर उनकी शायरी हमें सुनने को मिलेगी। मैं इन अशार के साथ कि फूल जैसे मखमली तलवों में छाले कर दिए, फूल जैसे मखमली तलवों में छाले कर दिए, गोरे सूरज ने हजारों जिस्म काले कर दिए, और जिंदगी का कोई तोहफा नहीं है मेरे पास, खून के आंसू तो गजलों के हवाले कर दिए। बहुत अदब के साथ गुजारिश कर रहा हूँ आज की महफिल के सदर आली वकार मोहतरम प्रोफेसर सलीम मोहिउद्दीन साहब से, वो तशरीफ लाएं और अपने मयारी कलाम से आज के इस मुशायरे के वकार को बामे उरूज तक पहुंचा दें। जी बहुत बहुत शुक्रिया रियाज भाई। मुझे यकीन ही नहीं था कि आज की महफिल होगी नहीं होगी। मैं अपने दोस्तों के दरमियान में हूँ, अगर आप देखना चाहें तो एक मुशायरा इधर भी जारी है। ये अरे वाह, क्या कहने हैं। क्या बात है सबके। मैंने तो
مشورت کر لی تھی کہ میں مشاعرے میں ہوں، لیکن جب ادھر ڈیلے ہونے لگ گیا تو میں شامل ہو گیا تھی۔ بہرحال کیا بات ہے، میری آواز جی اور جی بہت جی خوبصورت شاعر لیے آج بہت اچھے احباب کے ساتھ بہت اچھا وقت گزرا۔ بس تھوڑا سا میں ڈسٹرب رہا، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، اور گلوبل الائٹ فاؤنڈیشن کو یہ پوئٹری وتھ ریاض ساگر کے اس پہلے ایپیسوڈ کے لیے مبارکباد۔ چند اشعار میں نے 2 غزلیں منتخب کی ہیں، کچھ منتخب اشعار سناتا ہوں کہ داستاں مختصر ہماری ہے، واہ داستاں مختصر کیا بات ہماری ہے، عمر گزری نہیں گزاری ہے، کیا آہا، کہنا ہے، واہ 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 کیا بات ہے، بہت واہ اچھے، واہ اچھا مطلب ہے، عمر گزری نہیں اچھا مطلب ہے، واہ گزاری، واہ، گزاری جاری ہے، ہے، کیا واہ بات واہ ہے، واہ واہ، دن ہتھیلی میں ڈوب جاتا ہے، دن دن ہتھیلی پہ، ہتھیلی میں ہتھیلی ڈوب پہ، جاتا ہے، ان واہ لکیروں پہ ہری ہے، دن ہتھیلی میں ڈوب جاتا ہے، ان لکیروں پہ رات بھاری ہے، کیا اور اچھا کیا ہے، واہ کہنا ہے، واہ، اب دعا ہے کہ جان پڑ جائے، واہ اب ہے کہ جان پڑ جائے، میں نے تصویر تو اتاری ہے، کیا کیا کہنا کہنے ہے، ہیں، واہ واہ واہ، واہ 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 واہ، واہ کیا جان کہنے پڑ ہیں، جائے، واہ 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 واہ۔ اب دعا ہے میں کہ نے جان پڑ جائے، تصویر ہے، کیا کہنے، کیا اور کہنے، ایسا لگتا ہے میں پرندہ ہوں، واہ واہ، ایسا لگتا ہے میں پرندہ ہوں، اور مجھ پر اڑان طاری ہے، ہے، اڑان تاری ہے، کیا کیا واہ کہنے کہنے واہ ہیں، ہیں، واہ ہوں، اور مجھ پر اڑان طاری ہے، واہ، اور یہ اپنی مٹی سنبھالتا ہوں میں، کیا واہ کہنے ہیں، اپنی اچھا مٹی مصرا ہے، اچھا سنبھالتا مصرا ہوں ہے، میں، واہ واہ، لوگ واہ کہتے ہیں خاکساری ہے، واہ، کیا اچھا کہا ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، واہ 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 واہ، لوگ کہتے ہیں خاکساری دو- ہے، دوبارہ عنایت داستاں فرمائیں سب، اپنی اپنی مٹی مٹی، سنبھالتا ہے، کیا بات ہے، واہ وہ اور واہ منگا واہ، لیں گے، وہ بےہودہ تھی جاری نا۔ ہے، واہ اور یاد ایک پرانی غزل کے چند شعر میں نے منتخب کیے ہیں آج کے لیے کہ شیر کے ہجے تو کیجے پھر اثر کا کیا کہنا سوچنا، واہ شیر کے بھائی واہ واہ واہ، شیر کے ہجے تو کیجے پھر اثر کا سوچنا، کیا ہے، واہ کہیں کیسے کہیں ہے عمر بھر کا سوچنا، کیا کیا کہنے بات ہیں ہے، ڈاکٹر صاحب، واہ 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 واہ، واہ واہ یہ تو کیجے پھر اثر کا سوچنا، کیا کہیں کیسے کہیں ہے عمر بھر کا سوچنا، اور یہ کہ ہر مسافت تو ہتھیلی پر لکھی ہوتی نہیں، واہ، ہر صحیح مسافت بات تو ہے، ہتھیلی ہر کیا پر لکھی کہنے، مسافت ہوتی تو نہیں، ہتھیلی پر لکھی ہوتی نہیں، پاؤں رکھنا گھر کے باہر تب سفر کا سوچنا، ہاں واہ اچھا، واہ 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 واہ، واہ واہ، باہر واہ تب سفر کا سوچنا، سوچنا، ہر مسافت تو ہتھیلی پر لکھی ہوتی نہیں، کیا پاؤں بات، رکھنا گھر کے باہر تب سفر کا سوچنا، اور فرش ہو پیروں تلے سر پر بھی ہو چھت کا نشان، فرش ہو پیروں تلے سر پر بھی ہو چھت کا نشان، تب گھر تو کا کچھ سوچنا، واجب لگے دیوار و در کا سوچنا، گھر کا دیوار کیا در کا کہنا ہے، سوچنا، واہ واہ فرش ہو اچھا ہے، پیروں واہ واہ، تلے سر چھت کا پر بھی بھی ہو، چھت کا سر پر نشان، بھی ہو چھت کا نشان، تب تو کچھ واہ، واجب لگے دیوار و در کا در سوچنا، کا اور سوچنا، کیا کہنے ہیں، کہانی میں ہر کہانی میں کوئی تو موڑ ہوتا ہے، ہر کہانی میں کوئی تو کہانی میں موڑ ہوتا ہے موڑ ہوتا، ضرور، کب تلک کردار کے زیر و زبر کا سوچنا، کیا کہنا ہے، کب واہ تلک کے بعد کب تلک کردار کے زیر و زبر کا سوچنا، اور سوچنا، کالے پتھر پر میاں جو کالی چونٹی دیکھ لے، ہاں، واہ پتھر پر میاں کہاں جو بندی کالی صاحب، چونٹی لے، اس کے کالی آگے چوٹی کیا لگی، نظیریں کیا نظر کا سوچنا، ہاں ہاں، واہ واہ، واہ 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 کیا بہت واہ خوب، کہنے واہ ہیں، بہت خوب، واہ، بہت خوب، کیا کہنے ہیں، دیکھ لے، کالے پتھر پر میاں جو کالی چونٹی دیکھ لے، اس کے واہ، کیا آگے بات کیا نظر کا سوچنا، اور لفظ سچے دل بھی سچا تجربہ سچا سلیم،
لب سچے دل بھی سچا، تجربہ سچا سلیم، کیا ضروری ہے میاں پھر رات بھر کا سوچنا، کیا کہنے ہیں، دل سچا تجربہ سچا سلیم، کیا ضروری ہے پھر رات بھر کا سوچنا۔ میرا خیال حضرات میں نے 2 غزلیں سنا دی ہیں، بہت کافی ہیں، ٹھیک ہے؟ نہیں آپ کو تو سنتے رہنے کی خواہش ہوتی ہے، اب آپ یہ دیکھیں کہ صدر محترم کے بغیر تو محفل جو ہے ادھوری رہتی ہے۔ صدر محترم ایک بات پہنچانی تھی آپ تک کہ اس مشاعرے میں جب محمد اعظم صاحب آئے اور آپ پڑھ رہے ہیں تو سب سے زیادہ ویوز ابھی ہے، سب سے زیادہ ویوز ابھی ہے، کیا کہنا ہے، ڈاکٹر اعظم صاحب پڑھ رہے تھے، وہ ویوز سب سے اپر سائڈ ہے۔ تو ابھی یہ چند اشعار اور سنائیں آپ، تاکہ یہ اتنے ویوز بنے ہوئے ہیں تو لوگوں تک ایک پیغام پہنچے ہمارے اس اچھے مشاعرے کا، اور لوگوں کو پتا ہے کہ اچھا شاعر آخری میں پڑھتا ہے۔ برے شعرا نے پڑھ لیا۔ یہ سہل ممتنع میں ہے، 4-5 شعر ہیں بس۔ کیا ہوں میں، جو حالات ہیں جن میں آج ہم زندہ ہیں، بس اسی کا ذکر ہے کہ کیا نئی بات کہہ رہا ہوں میں، رات کو رات کیا بات، کیا نئی بات، کیا بات، رات کو رات کہہ رہا ہوں میں، اپنے ماتھے پہ بل نہ لائیں آپ، اپنے ماتھے پہ بل نہ لائیں آپ، اپنے حالات کہہ رہا ہوں میں، اپنے حالات کہہ رہا ہوں میں، اور ایک موسم ہے میری آنکھوں کا، ایک موسم ہے میری آنکھوں کا، جس کو برسات کہہ رہا ہوں میں، ایک موسم میری آنکھوں کا، جس کو برسات کہہ رہا ہوں میں، اور اپنی دیوانگی کے پردے کو، اعظم بھائی، اپنی دیوانگی کے پردے کو پرتے جذبات کہہ رہا ہوں میں، پرتے جذبات کہہ رہا ہوں میں، واہ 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 واہ، پرتے جذبات کہہ رہا ہوں میں، اختلافات سوچتے رہیے، اختلافات سوچتے رہیے، اتفاقات کہہ رہا ہوں میں، کیا بات ہے، اختلافات سوچتے رہیے، اتفاقات کہہ رہا ہوں میں، اتفاقات کہہ رہا ہوں میں، سلیم کیا کہنا ہے، آپ پر نہ لیں جناب سلیم، یوں ہی ایک بات کہہ رہا ہوں میں، بہت واہ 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 واہ، یوں ہی ایک بات کہہ رہا ہوں میں، کیا نئی بات کہہ رہا ہوں میں، رات کو رات کہہ رہا ہوں میں، میں پھر آج میں پھر ایک مرتبہ گلوبل الائٹ فاؤنڈیشن کو اور ریاض ساگر صاحب کو، ڈاکٹر افروز عالم صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور تمام شعراء اچھے اشعار سنے، میں اس محفل میں شامل ہوتا ہوں، مجھے بہت خوشی ہوئی، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ صدر محترم، سب سے زیادہ مبارکباد محترم کامران عثمان صاحب کو، جو خاموشی کے ساتھ انہوں نے ہم سب کو ملایا، اور یہ ٹیکنیکل جتنے بھی فرائض انجام دے رہے ہیں وہ ان کے لیے، ان کو ہمیشہ وہ اسی طرح کرتے ہیں، خاموشی کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور ٹیکنیکل کام سارا پورا کرتے ہیں۔ آج کی اس خوبصورت، کامیاب اور تاریخ ساز محفل کے لیے میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ڈاکٹر افروز عالم صاحب کو مائک دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ اب کوئی یاد کرے یا نہ کرے اے ساقی، ہم تو پیمانے پہ ہونٹوں کے نشان چھوڑ چلے۔ ڈاکٹر افروز عالم صاحب۔ محترم دوستو، آج کا یہ کامیاب پروگرام آپ سب کی شمولیت کے بغیر یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ کامیاب ہو سکے۔ ان تمام کامیابیوں کے پیچھے جس طریقے سے ناظم محترم عالی جناب محترم ریاض ساگر صاحب کی محنتیں آپ سب کے سامنے ہیں، اسی طریقے سے ہمارے دوست عثمان کامران صاحب کراچی سے ہمیں ٹیکنیکل سپورٹ دے رہے تھے، ان کا بہت بہت شکریہ۔ اور یہ زوم ہم اس وقت استعمال کر رہے ہیں شریف اکیڈمی جرمنی سے، ہمارے دوست محترم شفیق مراد صاحب سے۔ آپ یہ
गौर फरमाइए कि किस तरीके से मैं इन छोटे छोटे पत्थरों को इकट्ठा करके पुल बनाने की कोशिश में आज का इस प्रोग्राम को इख्तिताम तक पहुंचा है। आप सबकी मोहब्बतें और दुआएं शामिल हाल रहेंगी, मुझे ये पूरी उम्मीद है, और हम ये चाहेंगे कि आने वाले रमजान तक इस प्रोग्राम को रियाज पोएट्री विद रियाज सागर को हम जारी व सारी रखें, और हमारी कोशिश होगी कि हर प्रोग्राम में 7 शुअरा का सेटअप, जिसमें एक नाजिम 8 हो जाता है और अफरोज आलम एक कबाब में हड्डी की तरह से 9 हो जाता है। ये जाहिर है कि हाजिर रहेंगे और आप सबको तो नहीं, हड्डी तो सही है लेकिन कबाब भी तो खिलाया करो। तो इस तरीके से हम इस प्रोग्राम को आगे भी अब बढ़ाएंगे। उम्मीद है कि अगले बुधवार वेडनेसडे को फिर सही वक्त पे इंशाल्लाह प्रोग्राम ऑनलाइन हो जाएगा। और आज जो पहले एपिसोड की वजह से कुछ टेक्निकल सेटिंग्स में प्रॉब्लम आई थी, इंशाल्लाह अगले एपिसोड से वो नहीं रहेंगी, और आप दोस्तों को भी मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट प्रोग्राम में भी गाहे बगाहे आप सबको याद किया जाए। ये इसमें कोई हमें कोई इम्तियाज नहीं रखना है कि भाई कौन आएगा कौन नहीं आएगा। जिस दोस्त को वक्त मिलेगा हम उनसे राब्ता करेंगे, वो सब इस प्रोग्राम में शामिल होंगे, और आप तमाम दोस्तों के मोहब्बतों के तुफैल या अदब का कारवां आगे की तरफ बढ़ेगा। हम एक दूसरे को सुनते रहेंगे। यार जिंदा सोहबत बाकी। इस वक्त कुवैत और मक्का की घड़ियों में 7:56 हुआ चाहता है। इशा की अजान हो चुकी है और मैं समझता हूँ कि रात भी ठीक ठाक हो गई है। तो यार जिंदा सोहबत बाकी, शब खैर। लाइव से चूंकि इस वक्त कामरान भाई नहीं है, मैं अगर ऑफ करूंगा तो लाइव भी साथ में डिस्कनेक्ट होगा, तो इसलिए मैं माजरत खा हूँ, वरना लाइव को डिस्कनेक्ट करके हम थोड़ी देर और गपशप करते बैठ के। लेकिन आज इत्तेफाक से वो कामरान भाई नहीं है और मैं अगर इसको टच करूंगा तो वो ऑफ हो जाएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का। और प्रोग्राम जो है ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के फेसबुक पेज पे लाइव ब्रॉडकास्ट था, वहां पे आप फिर से देख सकते हैं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे अगर खुदा ना खुदा दे। मैं साथ में हमारे उन सामीन और सामीन को भी शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने इस प्रोग्राम में शामिल रहकर इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया। जिंदाबाद।